बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये है ज़िंदगी के साथ, मैं सारा कबीर आपके सामने। आज हम एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक के हवाले से शो करने जा रहे हैं। हम हमेशा ये बोलते हैं कि हमारी हमेशा कोशिश ये होती है कि आप लोगों तक कोई ऐसी बात लेकर आया जाए या कोई ऐसा टॉपिक किया जाए जिससे आप लोगों की ज़िंदगी में कोई फ़र्क पड़े। तो इसलिए हमने जब इधर उधर हर तरफ नज़र घुमाया, एक चीज़ हमें मिली और वो है ग्रूमिंग में कमी। अब किस ग्रूमिंग की बात कर रहे हैं हम? ग्रूमिंग इस लिहाज से कि अगर मैं ये कहूँ कि आप पढ़ लिख के डिग्री तो कमा लेते हैं, आप पढ़ लिख कर एक अच्छे स्कूल से चीज़ें सीख भी जाते हैं, अपनी क्वालिफ़िकेशंस पूरी कर लेते हैं, लेकिन आपका जो लहजा होता है, आपका जो तौर तरीका होता है, जो कि एक बच्चा माँ बाप से सीखता है बचपन से, हर घर का एक माहौल होता है, हर जगह का एक एनवायरनमेंट होता है, तो वो जो आपने सीखा हुआ होता है उसको आप क्या बदल सकते हैं? क्या पॉसिबल है कि आप चीज़ों की प्रोनाउंसिएशन सही कर सकते हैं? क्या सही ऐसा हो सकता है कि आपने लहजे में बेहतरी ला सकते हैं? बात करने का तरीका, तौर तरीका, चलने का ढंग, ये चीज़ें क्या आप सीख सकते हैं? क्योंकि कपड़े भी आप पहना सकते हैं किसी से पूछ के कि मैं कौन से कलर्स पहनूं, क्या पहनूं। आप अपनी क्वालिफ़िकेशन भी हाथ में रख सकते हैं। लेकिन देखने में ये आया है कि कई लोगों को जब अपॉर्चुनिटी दी जाती है, उनके लहजे की वजह से वो मार खा जाते हैं। हर जगह का अपना एक एनवायरनमेंट होता है, अपना एक कहते हैं ना, एक फीलर होती है, हर फील्ड की एक रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर एक फील्ड की रिक्वायरमेंट है जहाँ पे आपको सामने फोर फ्रंट में कस्टमर सर्विस में आना है, आपने कपड़े पहनना भी सीख लिए, ठीक है, क्या कलर्स पहनने चाहिए, व्हाट आर द सेफ कलर्स, व्हाट आर द सेफ कट्स, वो सब आपने सीख लिया क्योंकि आप किसी के पास गए, उन्होंने आपको बता दिया। लेकिन बोलना कैसे, उठना कैसा है, क्या कहना है, कब कहना है, क्रूड तो नहीं हो जाना। कुछ लोग होंगे, आप नोट करें, उनको बात करने का ढंग नहीं आता है, वो कभी कभार ऐसे बेधड़क चीज़ें कुछ बोल जाते हैं कि दूसरा इंसान ऑड पोजीशन पे आ जाता है। तो हर चीज़ का एक, इसमें डिप्लोमेसी की बात नहीं है। अगर आप सोचें नहीं तो बहुत ही डिप्लोमेसी की बातें नहीं, और इसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड भी नहीं होता, इसमें होता है तौर तरीके आने चाहिए। तो इसी हवाले से आज बात करने जाएंगे हम। अपने आज पैनल, जो हमारे गेस्ट पैनल होंगे, उनसे इसी हवाले से सीखेंगे कि वो लोग जो कि अपने क्वालिफ़िकेशन हासिल करने के बाद फाइनली डिग्री या प्रोफेशनल लाइफ में स्टेप करते हैं, उनकी ग्रूमिंग कैसे हो सकती है ताकि उनको बेहतर से बेहतरीन नौकरी मिल सके। क्या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में ऐसा कुछ हो रहा है ग्रूमिंग का सिलसिला? क्योंकि अगर हम इलाकों की बात करते हैं, हर इलाके की भी एक अपनी अलग एक पहचान होती है। इंडिया की अगर आप बात करें, इंडिया के लोग जो है एक तरह की अंग्रेज़ी बोलते हैं, आप नोट करें, उनकी अंग्रेज़ी थोड़ी फ़नी लगती है, हर कोई बोलता है, लेकिन उनके अपना एक स्टाइल है, दैट्स फाइन। हम पाकिस्तानियों का अपना स्टाइल है, इट नॉट सो बैड, बट अच्छा स्टाइल है, हमारा अपना स्टाइल है। जो अमेरिकन इंग्लिश है वो बिल्कुल डिफरेंट होगी, जो इंग्लैंड लाइक यूके की जो इंग्लिश है वो बिल्कुल डिफरेंट होगी। तो हर जगह का अगेन अपना अपनी अपनी ज़बान का अपना, जस्ट द वे जैसे हम उर्दू बोलते हैं, अगर इंडिया में कोई बैठा उर्दू भी बोलेगा उसमें फ़र्क होगा। अगर आप किसी अमेरिकन को या किसी आप ऑस्ट्रेलियन को उर्दू सिखा लेंगे, उसकी एक्सेंट में फ़र्क होगा। सो दैट्स ऑल राइट। लेकिन किस पॉइंट पे जाके हम कह सकते हैं कि ये एक्सेप्टेबल लेवल है, ये इस प्रोनाउंसिएशन को आपने सीख लिया। अच्छी चीज़ें सीखना हरगिज़ गलत नहीं है, हरगिज़ बुरी बात नहीं है। इसी हवाले से बहुत सारी बात करेंगे कि लाइफ इज़ अ लर्निंग प्रोसेस। ग्रूमिंग की जब बात करते हैं, हाउ ओपन टू ग्रूमिंग आर यू, हाउ ओपन टू लर्निंग आर यू। बातें तो बहुत सारी चलेंगी और अपने पैनल से डिस्कस भी करेंगे, लेकिन चूंकि वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, तो ब्रेक पे चलते हैं, वापस आएंगे, अपने मेहमानों से भी मिलवाएंगे आपको। स्टे विद अस, डू नॉट गो एनीवेयर। चाय कॉफ़ी का मग अपने हाथ में ले और हमारा इंतज़ार करें। हम आते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगैन। बात कर रहे हैं आज हम ग्रूमिंग के हवाले से। अगर अभी आपने टीवी ऑन किया और आपको पता नहीं हम क्या कर रहे हैं आज, ग्रूमिंग क्यों इतना इम्पॉर्टेंट है और ग्रूमिंग का असल माने क्या है, वो भी जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले अपने मेहमानों से मुलाकात करवाती हूँ आपकी। आज सबसे पहले हमारे साथ जो मौजूद हैं वो ऊपर से आपको
खूबसूरत बना लेती हैं। उनका काम ही ये है, उन्होंने सीखा ही ये है कि आपको हाउ टू लुक प्रेजेंटेबल। क्योंकि अगर आप बड़े ज़बरदस्त हों, आप अंदर से बहुत ही ज़्यादा पढ़े लिखे हों, आपका बिल्कुल आपको उठना बैठना सब कुछ भी आता हो, लेकिन अगर आपने अपने आप को सही तरीके से कैरी ना किया हो, आपके बाल सही नहीं बने हों, आपका मेकअप सही नहीं हो, आपके कपड़े सही नहीं हो, तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली फर्स्ट इंप्रेशन जो पड़ता है वहीं पे फेल हो जाते हैं। तो जी हाँ, दिस इज़ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। ये कह देना कि ऊपर से इम्पॉर्टेंट नहीं है, बस अंदर पे आप काम करें, ये भी गलत है। अगर आप मैं ये कहूँ कि आप सिर्फ और सिर्फ ऊपर से काम करें, अंदर का खाली छोड़ दें, वो भी गलत है। सो इट्स बेसिकली अ कॉम्बिनेशन। लेट्स वेलकम विद अस वी हैव सदफ इजाज। अस्सलाम वालेकुम सदफ, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, ज़बरदस्त। बहुत सारी बातें करते हैं आपसे, लेकिन एक ऐसी खातून से भी वापस मिलवाना चाहूँगी मैं आपको, क्योंकि बहुत दफ़ा हम उनको तंग करते हैं, उनको बार बार बुलाते हैं, आप उनको बहुत देखना पसंद करते हैं और वो बहुत सारे मॉर्निंग शोज़ में भी आती हैं और अपनी अमेजिंग एक्सपीरियंसेस हमारे साथ शेयर करती हैं। इनका काम ही ग्रूमिंग है बेसिकली। वो बाकायदा अपने घर में एक ग्रूमिंग क्लासेस भी ऑफ़र करती हैं बच्चियों के लिए, ख़ास तौर पे जिनको हम कहते हैं ना सुगर बनाती हैं, सलीके से खाती हैं। आजकल ज़िंदगी इतनी फ़ास्ट पेस्ड हो गई है कि शायद मदर्स वो टाइम नहीं दे पाती अपनी बच्चियों को जो कि उनको देना चाहिए। लाइक आई रिमेंबर, मेरी अम्मा ने हमें अपने ज़माने में, जब व्हेन आई वाज यंग, तो अम्मी एक जब कपड़े वपड़े बंद करती थी किसी भी कपड़े के अंदर, जिसे हम पोटली कहते हैं अपने ज़बान में, आई डोंट नो उर्दू में भी कहते हैं शायद ये, मैं क्योंकि हम सूरत के हैं तो शायद वो ज़बान भी अगेन आती है, लेकिन वो अम्मी बहुत ही सलीके से करती थी, लगता नहीं था कि गठरी है वो कपड़े की। वो करने का भी बहुत ज़बरदस्त स्टाइल होता था, तो वो हम सीख जाते थे। हमारी ताइयाँ हमें सिखाती थी कि पैंट इस तरह हैंग करनी है, इसी डायरेक्शन में हैंग करनी है, हैंगर इस तरह ही रखनी है अलमारी में। उस वक्त हम बोलते थे ओ माय गॉड व्हाट्स रॉन्ग विद देम, आई मीन क्या है, ज़िंदगी में और बड़े मसले हैं। लेकिन जब बड़े हुए तो फिर रियलाइज़ हुआ कि ये तो बहुत काम की चीज़ें थी, ये तो चीज़ें आनी चाहिए, ज़िंदगी का एक हिस्सा है ये, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू लर्न। तो जी हाँ, मिलवाती हूँ, आप सब पहचान गए होंगे, द वन एंड ओनली, द वेरी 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 अमेजिंग पर्सनैलिटी वी हैव। लेट्स वेलकम नाहिद आपा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। देखिए, मैंने तो कुछ भी गलत भी नहीं बोला और बिल्कुल मक्खन नहीं लगाया, ज़्यादा बोला नहीं, तो अच्छी बात है ना। यू डिजर्व ऑल ऑफ इट, यू डिजर्व इट ऑल। सबसे पहले नाहिद आपा, आपसे सवाल शुरू करेंगे। ग्रूमिंग, आपके नज़र एक ग्रूमिंग क्या है? व्हाट इज़ ग्रूमिंग? ग्रूमिंग जो है, मैं एक बात कहूँगी कि अगर एक माँ ये कहे कि मैं 4 बच्चे पाल रही हूँ, ठीक है, या 3 बच्चे व्हाटएवर, मगर वो पालना इज समथिंग डिफरेंट एंड ग्रूमिंग इज समथिंग डिफरेंट। ये इन शॉर्ट में आपको बता रही हूँ। ठीक है, पालते तो आप हैं, खिला भी रहे हैं सब, मगर एक ग्रूमिंग जो होती है ना, वो ज़रा डिफरेंट होती है। और आपने जो भी बोला कि मैं बच्चियों को करती हूँ, आज मैं ये कहती हूँ बच्चियों से ज़्यादा बड़ों को ग्रूमिंग की ज़रूरत है। रियली? यस, बिकॉज जो बच्चियाँ हैं वो माँ से सीख रही हैं। अगर माँ को सही कर देंगी ऑटोमेटिकली बच्चे आप सिखाने के बजाय बच्चे आपको वॉच करें, वो आपके अंदर ऑटोमेटिकली आ रही होती है। ग्रूमिंग जो है ना, वो एक सोफिस्टिकेशन है, जैसे हर चीज़ में सलीका है। हाउ टू वॉक, हाउ टू टॉक, हाउ टू कैरी योरसेल्फ, बिकॉज अ पर्सन इज जज्ड बाय द वे अ पर्सन टॉक्स, वॉक्स, क्योंकि आपके सामने एक पर्सन है, आप उसको जज कर लेते हैं। आई रिमेंबर, हम जब छोटे होते थे और मुंह में चपड़ खाते थे ना, तो हमारी नानी भी डांटती थी, ये कैसे खा रही हो, बिल्कुल ऐसे कैसे खड़ी हो, इतना टोकते थे। ये प्यार था, ये प्यार होता है, ये टोक हाँ, जोर से नहीं हंसो। अच्छा, कुछ चीज़ें नहीं बदली मेरे अंदर तो एटलीस्ट नहीं बदलती। हम भी बच्चों को टोकते कभी कि यार, कभी अकेले बैठे हो तो ठीक है, किसी के सामने तो मगर आपको पता है, जो हमारे बड़े थे ना, उस वक्त हमें लगता था कि बहुत ज़्यादा, मगर आज मुझे ये लगता है कि मैं वही सब काम करूं जो मेरे बड़ों ने कहा। वेरी वेरी ट्रू। एंड दे वाज, उस ज़माने में लोग ज़्यादा पढ़े लिखे थे, मगर वो बिल्कुल सही बात कहते थे, उन्होंने सही ट्रेनिंग दी, और दिस इज़ वेरी बैडली नीडेड। ज़बरदस्त। अच्छा, मुझे जो समझ में आ रही है ग्रूमिंग, अगर चले हम पहले सदफ से भी पूछते हैं और फिर मैं ब्रेक की तरफ जाना है। ग्रूमिंग आपके नज़र में क्या है? कबीर, मेरे पास कभी कभी ऐसे क्लाइंट्स भी आते हैं सायरा, कि मैं परेशान हो जाती हूँ उन मदर्स को देख के कि शादी के टाइम पे वो लड़कियाँ आती हैं और सिर्फ वैक्सिंग स्टार्ट होती है उनकी, और मेरा कहने का मतलब ये होता है कि जैसे ही बच्चियाँ 8-9 साल की हों
بلکہ اس سے بھی پہلے آپ ان کو ویکس سٹارٹ کرا دیں. اوکے. اور ان کی کلینلنس کا خیال رکھیں. بالکل. کیونکہ ابھی سے جیسے شروع سے آپ نے ویکسنگ آپ کے نظر میں اٹس ناٹ اے بیوٹیفیکیشن پروسیس, اٹس اے کلیننگ پروسیس. کیونکہ دیکھیں آپ اس کو باڈی ویکس کرا رہے ہیں, اگر باڈی پہ بال ہیں تو وہ آہستہ آہستہ اس کی گروتھ کم ہوتی جاتی ہے. ہمارے یہاں لوگوں کو یہ کانسیپٹ ہے نہیں شادی ہوگی تبھی سب کچھ کرنا ہے. مطلب تو ویسے لڑکیوں کو اگر آپ جیسے اب ینگ لڑکیاں ہیں وہ بڑی ہو رہی ہیں, بھاگتے دوڑتے بچے, باڈی میں اسمیل ہو جاتی ہے, کیا وہ اچھا لگتا ہے کہ اگلا بندہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہو اور اس کو وہ اریٹیٹ کر رہی ہوتی ہے. تو میری 2 بیٹیاں ہیں ماشاءاللہ, تو دونوں کو میں نے شروع سے یہی چیز سمجھائی تھی, یہ نہیں کہ اٹس جسٹ مائی سیلون اس لیے. صدف 2-3 چیزیں ضرور آپ کے ساتھ وہ کریں گے. آئی ایم سوری یو آل ہیو ٹو بیئر اٹ ایز ویل. مجھے آٹومیٹکلی ایک دم سے ابھی صبح آئی تھی تو بالکل صحیح تھی, الرجیز شروع ہو گئی, آئی ڈونٹ نو وائی آئی فیل لائک سنیزنگ. بٹ یہاں پہ ضرور بات کرنا چاہیں گے, کچھ چیزیں ہیں, فار ایگزامپل آئی بروز. مائی مدر واز ویری ویری پکی اباؤٹ اٹ کہ نہیں آئی بروز کو ہاتھ نہیں لگانا, بہت عمر سے بڑی لوگوں گی, اور یہ وہ ایک باتیں ہوتی ہیں, چھوٹی بچیاں یہ ایک دم سے کرنے سے بہت بڑی لگ جاتی ہیں. اسی طرح اپر لپ تھریڈنگ کی اگر ہم بات کرتے ہیں, مینیکیور پیڈیکیور اگین اٹس اے کلیننگ پروسیس, لیکن ہم نے ایک اس کو اسٹیریوٹائپ کر دیا کہ نہیں یہ صرف اور صرف اگر آپ نیل پالش لگا رہے ہیں تبھی آپ کے ناخن اتنے لمبے ہونے چاہیے, تبھی آپ کو مینیکیور پیڈیکیور کی ضرورت ہے. تو ان تمام چیزوں کو آج ہم ایڈریس نہیں کریں گے, یہ کلینلنس میں آتا ہے, اور اس پہ ہم ضرور بات کریں گے. کیا ویل گرومڈ رہنا بہت مہنگا ہے, یہ بھی جانیں گے کہ گرومنگ کے اندر کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں. دس از ویری امپورٹنٹ, کہیں مت جائے گا, آج کا بہت ہی امپورٹنٹ شو ہے. کوئی سوال ہے آپ کے پاس تو ضرور گیو اس اے کال اینڈ ٹاک ٹو اس. ہم لیں گے ایک بہت ہی چھوٹے سے بریک, ملیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. گرومنگ ویری امپورٹنٹ پارٹ ان آور لائف. گرومنگ کی کیا صحیح ایج ہوتی ہے, گرومنگ ویل گرومڈ ہونا کتنا مہنگا ہے, کہ مہنگے کریمیں اور مہنگے پرفیومز ہی امپورٹنٹ ہوتے ہیں. کیا ہم ویل گرومڈ کم پیسوں میں نہیں رہ سکتے, وہ تمام باتیں کرنا چاہیں گے آج. لیکن آئی تھنک آئی ہیو اے کالر, سو لیٹس ٹیک دا کال. ہیلو ہیلو, مجھے آواز نہیں آ رہی. ہیلو, اوہو آئی گیس دا لائن گاٹ ڈراپ, بٹ دیٹس آل رائٹ. آپ پلیز کوشش کریں, کال کریں, ہم سے بات کریں. تو کمنگ ٹو یو صدف, مجھے ایک بات بتائیں, کیا گرومنگ ویل گروم رہنا بہت مہنگا ہے؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر چیز برانڈس پہ جا رہے ہیں. اوکے, اگر جو لوگ نہیں افورڈ کر سکتے, وہ مارکیٹ میں آج کل ہر چیز کی اچھی, مطلب یہ نہیں میں کہوں گی کمپرومائز اس چیز میں نہیں کیا کریں, کیونکہ اسکن ایسی چیز ہوتی ہے, اگر فیس پہ آپ نے کوئی چیز لگا لی, کیونکہ ہاتھ تو برداشت کر لے گا, فیس نہیں برداشت کرے گا, فوراً بریک آؤٹ. ٹھیک ہے, تو آپ اچھی چیزیں لیں. اور اگر آپ کے پاس کوئی چیز اویلیبل نہیں ہے تو ہمارے پاس ہربل چیزیں بڑی ملتی ہیں. اب میں نام نہیں کوٹ کر سکتی, لیکن بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں مارکیٹ میں. اگر آپ وہی لے کے رکھیں, کوئی اپٹن ہے, ساتھ میں آپ نے کلینزنگ وہ لے لیا, روز واٹر رکھ لیا اپنے پاس, جس سے آپ روز کلین کر کے سوئیں اپنے. ویسے تو ہم اسٹرنجنٹ کہتے ہیں, لیکن جو لوگ نہیں افورڈ کر سکتے وہ کہاں سے لیں گے؟ بالکل. تو آپ روز واٹر لے لیں. روز واٹر تو کوئی بھی افورڈ کر لے گا. ٹھیک ہے, روز واٹر سے اپنے فیس کو کلین رکھیں. جتنا آپ صاف رکھیں گے اتنی ایکنی کم ہوگی. لڑکیاں ہر وقت یہ چلاتی ہیں کہ ایکنی ہو گئی, وہ یہ نہیں سوچتی کہ ایکنی ہوتی کیوں ہے. تو ٹھیک ہے, آپ کی نظر میں ویل گروم ہونے کی سب سے پہلی نشانی آپ نے بار بار ایک پوائنٹ اٹھایا ہے, وہ ہے کلیننس. ہاں, صفائی. اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے, رائٹ؟ تو آپ کہہ رہی ہیں لڑکیوں کی صفائی مسٹ ہے. پہلے اب ہم لڑکوں کی بھی بات کریں گے. پہننے سے کچھ نہیں ہوتا, پلیز, جب تک آپ اندر سے انر سائڈ, اینڈ دوسرا آپ اپنی باڈی کو کلین نہیں رکھتے. اور یہاں پہ ہم لڑکیاں اور لڑکے دونوں کی بات کریں. چلے لڑکیاں تو پھر بھی کبھی کبھار کئی لڑکیاں ہوتی ہیں جو گھر پہ ہوتی ہیں, لڑکے دیر آلویز آؤٹ سائڈ, تو ان کو تو اور بہت زیادہ. سب سے پہلا تو کام کریں, نہائیں ضرور, بہت نہانے کی چھٹیاں نہ. کلینلینس جو ہے وہ تو مسٹ ہے. اور اس کے ساتھ ہی آپ کی جو ایکنی کی آپ بات کریں, اٹس آلسو the things you eat that comes out. تو کم کھائیں لیکن اچھا کھائیں اور فریش کھائیں, اور گھر کا پکا ہوا کھائیں. مین چیز ہے گھر کا پکا ہوا کھائیں. آئلی وغیرہ یہ چیزیں ہوتی ہیں, بیکاز کلینلینس جب آپ فریش نہیں فیل کریں گے اپنی اسکن پہ,
وہ ہر چیز ڈاؤن ہوتی جاتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. You have to take, اور پھر this goes carries on. You have to feel fresh, you have to look good تاکہ you carry out. چلے اب ہم تھوڑا سا آف کورس جینڈر بیسس پہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر لڑکیوں کی بات کرتے ہیں, لڑکیاں تو چلو ایک پاؤڈر لگا دیں گی, ایک لپسٹک لگا دیں گی, ایک کاجل لگا دیں گی, دیٹس اباؤٹ اٹ. نہ تو کاجل مہنگا ہے, نہ تو ایک پاؤڈر پف مہنگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ دونوں چیزیں تقریباً ہر لڑکی کے گھر میں ہوگا, ایسا ہو نہیں سکتا کسی لڑکی کے پاس ہوتے ہیں. ایوری ون کین افورڈ دس. ہاں, ان کو نو ہاؤ نہیں ہے لگانا کیا ہے, اس کو کلر کیا لینا ہے, اس کے لیے انہیں سیلف گرومنگ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو کیا کر سکتے ہیں آپ مجھے بتائیں. پاؤڈر پف کا جو ڈفرنٹ کلر اگر آتا ہے تو ہاتھ کے اس سائڈ پہ چیک کریں, ادھر چیک کریں. یہ تو گورا چٹا ہوتا ہی ہے. ہاں, تو ٹھیک ہے, یہ لے کے یہاں ٹرائی کرنا ہے اسکن پہ, نیچے کے سائڈ. ظاہر ہے اگر آپ یہاں تاکہ آپ کے اسکن سے میچنگ ہو, بالکل میچ ہو. یہ نہیں کہ آپ نے لگایا اور جب وہ وائٹ نظر آئے تو وہ آپ کی اسکن کا نہیں ہے. اوکے, آٹے جیسا کسی کو نہیں اچھا, آٹے جیسا نہیں, اپنی اسکن ٹون پہ لیں. ٹھیک ہے. لپسٹک کے لیے مجھے صرف یہ بتا دیں, اگر کسی کو ایک ہی لپسٹک خریدنی ہے, اگر وہ سانولی ہے تو کس کلر ٹونز پہ جانا چاہیے؟ روز پنک. روز پنک پہ جانا ہے, گلابی کے پیچ نہ لیں, بالکل نیوڈ کلرز نہ لیں. ٹھیک ہے, کیونکہ نیوڈ کلرز موسٹلی جو فیئر لوگ ہوتے ہیں وہ لوگ کیری کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی بہت ڈارک ہے تو پھر وہ بالکل بھی لائٹ کلرز نہ لے. وہ بہت ڈارک کلرز نہیں لے, یہ نہیں کہ وہ ڈارک ہی کلر لگا کے گھومے. میں نے کہا نا روز پنک ایک ایسا نیوٹرل کلر ہے جو ڈارک لڑکیوں پہ بھی سوٹ کرے گا, اور اچھا ٹھیک ہے, جو ساملی ہوتی ہے ان پہ بھی سوٹ کرے. اچھا, اب مجھے بتائیں آپا, آپ کی طرف آتے ہیں وہ لوگ جن کے پاس سے بہت زیادہ باڈی اوڈر آتا ہو, لائک اسمیل بہت آتی ہو, وہ ان پرفیومز افورڈ نہیں کر سکتے, وہ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھو, اس کے لیے سب سے اچھی ہے روز واٹر. ٹھیک ہے, روز واٹر آپ لے لیں, اور ایک پیپرمنٹ ملتا ہے. پیپرمنٹ ملتا ہے, آپ اس کو بکیٹ کے اندر ڈالیں, تھوڑا سا آپ ڈال دیں, جو لاسٹ رنس ہو. اگر وہ بھی نہیں ہے, آپ لیمن لے لیں. نیمبو سب کے گھروں میں ہوتا ہے. لیمن کو بھی پورا اگر آپ نے لینا, اس کے سلائسز کاٹ کے آپ نے جو آپ کا جو ڈونگا ہوتا ہے جسے آپ کہتے ہیں, اس میں آپ ڈال کے رکھ لیں, یا جو آپ کی بکیٹ ہے اس کی جو اسمیل ہے. اور میں نے کیا ہوا ہے, وین آئی ہیو دیز کلاسز, آپ پیٹلز لے لیں, روز پیٹلز, وہ آپ پانی کے اندر ڈال دیں. روز واٹر بھی آپ کو بازار سے خریدنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے پاس یو کین ٹیک دا روز پیٹل, اس کو آپ نے پانی میں ڈال کے, مگر خریدیں دیسی پھول, کیونکہ جو انگلش پھول آ رہے ہیں اس میں کوئی اسمیل نہیں ہے, کوئی فریگرنس نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. تو یو کین ٹیک لاسٹ رنس آف لیمن کا, یا منٹ ڈال لیں آپ. آئی تھنک اچھا کچھ بھی نہ ہو تو بس نیمبو, اگر نیمبو آپ نے ڈال دیا, اور آپ دیکھیں وہ جو لیمن ہے نا, وہ جو لاسٹ رنس آپ اپنے سر پہ بھی لگائیں گے, اس سے آپ کا شائن آ جاتا ہے. شائن آئے گی, بالکل. دیٹ از دا بیسٹ. نہیں ہو جائے گا. نہیں بالکل بھی نہیں. ونیگر اور ایک لیمن. یس, آپ اگر آپ کے شیمپو کی بوٹل ہے, اگر آپ اس میں تھوڑا سا 1 ٹی اسپون یا فل بوٹل آپ ونیگر ڈال دیتے ہیں, تو آپ کے بال میں ہمیشہ شائن رہتی ہے. یو ڈونٹ نیڈ اے کنڈیشنر. اوہ واو. اچھا چلیے, یہ تو اب 2 چیزیں ہو گئی. اب ہم اگر آدمیوں کی طرف آتے ہیں, اب آدمی, مین اور بوائز کین آلسو ڈو دس فار دا باڈی اوڈر, رائٹ؟ لیکن اب آدمی بیچارے وہ اپنے اسکن پہ میک اپ تو نہیں لگا سکتے, لیکن اگر ان کی اسکن بہت اچھی نہیں ہے, بہت پیچی ہے, اور وہ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھو, لڑکے جو ہوتے ہیں باہر زیادہ ہوتے ہیں, تو دھوپ بھی ہے, پرسپریشن ہے, واشنگ آف فیس فریکوینٹلی. اچھا ٹھیک ہے, دیٹ آپ کا جو آئلی اسکن ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اپنے آپ کو صاف رکھیں, منہ 2-3 دفعہ دھو لیں, اس سے آپ کی جو باہر گرد و غبار ہے وہ سب وہ صاف ہو جاتا ہے. اور پانی زیادہ پئیں. اسکرب کس چیز کا یوز کر سکتے ہیں آپ؟ جو کا آٹا آپ لے لیں, اینڈ اس کے اندر آپ بیسن مکس کر لیں, اور اس کے اندر آپ کیا کریں, چاول, سب کے گھر چاول ہوتے ہیں, سستے والے چاول لے لیں, اس کو آپ گرائنڈ کر لیں. اور بادام لوگوں کو لگتا ہے مہنگے ہیں, تو آپ نے جو کا آٹا اور چاول کو پیسا, وہ چاول جو ہے وہ دردرا رہ جاتا ہے, ہو جائے گا. بالکل. اور آپ اس کو بوٹل میں بھر کے رکھیں, بلائی ہے کچھ نہیں ہے, آپ نے تھوڑا سا دودھ ڈال دیا, اینڈ جسٹ وہ ایز اے اسکرب یو کین یوز اٹ. کلیننگ جتنی بھی ڈیڈ اسکن ہوگی وہ نکل, فور بوتھ, اور لڑکیاں بھی یوز کر سکتی ہیں, مرد اور ماسک میں بتاؤں گی, چنے جو ملتے ہیں اس کو, وہی بیسن چنے آپ لے کے نا اس کو گرائنڈر کر لیں, اس کے چھلکے سمیت. اوکے ٹھیک ہے, وہ کالے چنے, جو کالے چنے وہ رکھ کے فریج میں رکھ دیں اس کو. پھر نہانے سے پہلے 1 ٹی اسپون اس میں تھوڑی دہی, اتنی سی ہلدی اور لیمن, سب کچھ گھر پہ میسر ہوتا ہے, دہی بھی ہے, ہلدی بھی ہے, نیمبو بھی ہے, اس کو مکس کریں, اسے لگائیں, لیکن اس کو رگڑنا نہیں ہے, بیکاز یہ ساری سینسٹیو جگہیں ہوتی ہیں. آرام سے اس کو اپلائی کریں, آنکھوں کے نیچے قریب نہ جائیں, تھوڑا سا آہستہ آہستہ کر کے لیو اٹ فار 10 منٹس, جب تک وہ مطلب ہو جائے گا,
फिर उसको उतार के और फिर वॉश करना। नेचुरल मॉइस्चराइजर क्या हो सकता है? मॉइस्चराइजर रंग भी फेयर करता है ये। रंग दही नेचुरल मॉइस्चराइजर एंड हल्दी आल्सो। दही इज गुड, अपना क्या कहते हैं, बालाई इज वेरी गुड। एक्सीलेंट, जबरदस्त। अच्छा, वी हैव अ कॉलर, लेट्स टेक द कॉल एंड देन फिर हम चलते हैं मजीद आगे। हेलो, वेरी गुड मॉर्निंग सायरा कबीर। वेरी गुड मॉर्निंग टू यू टू। याया साहब, हाउ आर यू? आई एम ओके माशाल्लाह, आपके बहुत अच्छे गेस्ट आए हैं और खुसूसन नाहिद आपा, तो इनसे तो बहुत सीखने हैं, लोगों को सीखना चाहिए मेरे ख्याल में। एब्सोल्युटली, बात है कि मैं आप तो जरा मैं तो सिर्फ मेरा जो इस वक्त मौजूद, मैं एक बात करना चाहता हूँ, अंदाजे गुफ्तगू पे बात करना चाह रहा हूँ जी, प्लीज। देखें, बात है कि हम लोग का प्रॉब्लम ये हो गया कि हम जो अभी नाहिद आपा ने कहा ना, हम लोग का प्रॉब्लम ये हो गया कि हमारे जो हम खुद माँ बाप ना, वो खुद उनको इंटरेस्ट नहीं है बच्चों को ग्रूम अप करने के लिए। मतलब आप खुद अपने कोई ड्रामों में लगा रहता है, टैबलेट्स पे माएँ लगी हुई हैं, उनको ही नहीं पता कि उनका बेटा किस अंदाज में, उनका बेटी किस अंदाज में उठ रहा है। देखिए, आप जितनी अच्छी तालीम हासिल कर लें, लेकिन अगर आपका वे ऑफ टॉकिंग अच्छा नहीं होगा, आपका लहजा अच्छा नहीं होगा, तो आपका इंप्रेशन कभी अच्छा नहीं आएगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल। इंटरव्यू पे जाएं, देखिए मैं सिर्फ नाहिद आपा से मेरा कहना है, क्योंकि बातें तो इस पे बहुत हो सकती हैं, लेकिन क्योंकि मेरे तकरीबन मेरा 11 साल का एक्सपीरियंस है, मैं टीवी पे गुफ्तगू करता हूँ और 2.5 मिनट से ज्यादा, मैं 3 मिनट से ज्यादा गुफ्तगू नहीं करता, लेकिन मुझे सिर्फ इसलिए लोगों ने एंटरटेन किया, लोगों ने इतनी मेरी इज्जत दी कि मैंने अपना अंदाजे गुफ्तगू बहुत अच्छा रखा, लोगों को इंसान समझा। प्रॉब्लम हमारी ये हो गई कि जो बच्चे हैं वो जो टीवी से सीख रहे हैं, हम घर में कुछ और सिखा रहे हैं, और जो स्पेशली इंडियन ड्रामे जो सिखा रहे हैं, उनका तो अंदाजे गुफ्तगू ही बिल्कुल अलग होगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं। जो नाहिद आपा, आप अक्सर जाती हैं, आप बहुत बड़े बड़े एंकर्स के सामने बैठती हैं, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन एक आप जैसे सायरा कबीर हैं या नुसरत हारिस हैं या फरा है, इनका एक अंदाज है, ये लगता है पढ़ी लिखी लड़कियां हैं, पढ़े लिखे अंदाज में बात करती हैं, लेकिन जब आप दूसरी जगह जाते हैं तो आप इतनी बदतमीजी, इतनी मतलब बेहुदगी से बात की जाती है, यानी आपको एक तालीम आपको रिफाइन नहीं कर रही, तो इस ऐसी तालीम का फायदा क्या? मुझे अब ये सवाल का जवाब दें कि आजकल मेरे बच्चे, जब मैं अपने बच्चों से, मेरी ये जंग रहती है कि बेटे आप बुरी अंदाज में बात करेंगे तो मुझे लोग बुरा मुझे कहेंगे, तो मैं नहीं कहेंगे। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल। और बापों को, वालिदैन को, दोनों को बताएं कि भाई आप क्वालिटी टाइम बच्चों को दें, वरना बच्चे इसी तरह बेहंगम जिंदगी गुजारेंगे। एब्सोल्युटली, थैंक यू सो मच याया साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, अब हम अगर ये बात करते हैं तो अभी ब्रेक पे जाना है हमें, ब्रेक से वापस आएंगे। उन्होंने जो बात कही बहुत ज़बरदस्त की कि हम हमेशा एक बात कहते हैं कि बच्चे जो हैं वो माँ बाप को देखकर सीखते हैं, राइट? माँ बाप अगर जिस किस्म का लहजा इस्तेमाल करेंगे, बच्चे ऑलवेज एंड अप यूजिंग द सेम। अब आप माँ बाप झूठ बोल रहे हैं या बदतमीजी से एक दूसरे से भी मुखातिब होते हैं और बच्चे को बोलेंगे तो अपनी बहन से ऐसे बात नहीं करो, बच्चा विल ऑटोमेटिकली, नेगेटिविटी तो वो फौरन उठाते हैं, वो सबसे पहले। मैं समझती हूँ माँ बाप की सबसे गलतियाँ होती हैं, ज्यादा आगे चले जाते हैं उसमें। एग्जैक्टली। तो इसी हवाले से मजीद बात करनी है कि किस तरीके से बच्चों को तौर तरीके और बोलना, उठना, बैठना सिखाया जा सकता है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आज जानेंगे अपने एक्सट्रीम गेस्ट से, लेकिन वक्त हुआ एक ब्रेक का, तो ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे और फिर मजीद बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगैन। अच्छा जी, ग्रूमिंग की जब मैं बात कर रही हूँ तो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग राइट नाउ इज़, जो अभी याया साहब ने भी बात कही कि आपके पास डिग्रीज भी आ गई हैं, डिप्लोमास भी आ गई हैं, सर्टिफिकेट्स भी आ गई हैं। अब आप बोलना, उठना, बैठना कैसे सिखा सकते हैं? नाहिद आपा प्लीज़ बताएं। देखिए, ये ऑटोमेटिकली, जैसे भी हम डिस्कस कर रहे थे, हम लोग बहुत लकी हैं और थे कि हमारे माँ बाप, हमारे बड़े ऐसे थे जिन्होंने हमको फुल टाइम दिया, वो नज़रें रखते थे हमारे पर। आज लाइफ इतनी फास्ट हो गई है कि किसी को परवाह नहीं। अगर आपके माँ बाप आपसे कह रहे हैं, इसका मतलब दे लव यू। आज आप अपना ही नहीं कर रहे तो आप बच्चों को क्या सिखाएंगे? आप हर वक्त आप मोबाइल में, आपने किसी को इनवाइट किया, यू आर ऑन द मोबाइल, आपके पास गेस्ट हैं, बच्चे वही सीख रहे हैं। और आपको पता है बच्चे 2 कदम और आगे जाते हैं। कहते हैं नाहिद आपा, एक इंसान को अगर जज करना है, ये देखना वो कितने पानी में, तो वो देखो कि वो अपने से जो नीचे लोग हैं उसको किस तरह उनके साथ सलूक करता है। कई लोग हैं पढ़े लिखे घरों के, वेटर्स को ऐसे बोलते हैं इधर आओ,
I mean, اور بچہ آپ کو واچ کر رہے ہے مجھے ایسے لوگوں سے جو ایسی باتیں انسان کو انسان نہیں آپ ان کو ڈیگریڈ کر رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ چونکہ امیر ہیں, آپ کی جیب میں شاید 2 پیسے زیادہ ہیں تو آپ بہت اسپیشل ہیں. مگر آپ یہ دیکھو کہ وہ آپ کا جو سن رہا ہے وہ آپ سے لاکھ درجے بہتر ہے. ایبسلیوٹلی. اور پتہ مین چیز شروع ہوتی ہے آپ کا منہ کھلتے ہی. ہاں پتہ چل جاتا ہے, چاہے وہ کھانے کے لیے, چاہے وہ بات کرنے کے لیے, کسی چیز کے لیے. یو ٹاک اینڈ یو کین جج اے پرسن بائی دا وے ہی ٹاکس. اب مجھے آپ ٹپس دیں ناہید آپا. دیکھو ایک اس میں ایک لڑکی کی بات کرتے ہیں, ایک ایسے گھر کی لڑکی جو کہ مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہیں, لیکن ان کی ابھی انگریزی زبان یا اردو زبان پہ تو آ ہی نہیں رہے. دیٹس لینگویج. وی آر ناٹ فوکسنگ کہ انگریزی بولے تو آپ بڑے ویل گرومڈ ہوں گے. نو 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 نو. انگریزی تو کوئی بھی بول لے. ہاں, اور اگین وہ بھی ایک ریکوائرمنٹ, جاب ٹو جاب ریکوائرمنٹ ہے, اس کی بات نہیں کر رہے ہم ابھی فی الحال بات کر رہے ہیں زبان کا صاف ہونا, لہجہ کا کلیئر ہونا کتنا ضروری ہے. دیکھیں آپ صرف لڑکی کی بات نہیں کر سکتے, اس میں بیٹا بیٹی دونوں آ جاتے ہیں. گھر میں جو ایک فیملی ہے, فادر اور مدر, مین میں مدر کہوں گی جی, کیونکہ آف کورس وہ ماں از دی مین سوئچ. سارا دن گھر میں ہوتی ہے. آپ نے ماں نے کچھ, آپ نے ذرا سی اونچی آواز میں بولا, ماں آپ کو اسی وقت خاموش کرے یا بتائے کہ بیٹا یہ طریقہ نہیں ہے. اینڈ اگر پنش کرنا ہو تو بھی کرے, کیونکہ یہ بڑی بیٹی کی بات نہیں. میں شروع کروں گی بچپنے سے, چھوٹے سے. اور وہ بچہ کہتے ہیں نا بچے کو کچھ پتہ نہیں, بچہ از اے ویری اسمارٹ چائلڈ. وہ زیادہ دماغ رکھتا ہے. وہ شروع سے دیکھ رہا ہے کہ ہمارے گھر میں کس طرح بولا جاتا ہے, کس طرح ریاکشنز ہوتا ہے, اور وہ سیکھ رہا ہے. آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کا بچہ سیکھ رہا ہے. بالکل بالکل. وہ بڑا ہونے تک تو ہی از پالش. اچھا ناہید آپا, جب ہم چھوٹے تھے نا, ہماری اماں جب کہتے پاؤں بند کر کے بیٹھو, اس طرح اٹھو, اچھا اس وقت ہم بار بار بھول جاتے تھے, سچی بات ہے. اور اسی ایک بات پہ بہت بار بار ڈانٹ بھی پڑتی تھی. اچھا لڑکوں کو ایسا کبھی سکھانا چاہیے بیٹھنے کا طریقہ. کبھی کبھی نہیں, بہت بدتمیزی سے بیٹھتے ہیں, اور لٹرلی آئی ایم سوری کوئی روکنے والا نہیں ہے نا. اکثر اوپنلی چینلز پر بھی لوگ جب بیٹھے ہوتے ہیں, انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ آپ بیٹھے ہو, پوسچر کیسا ہونا ہے. پتہ نہیں کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں, اور آپ کا بیٹھنا شو کرتا ہے کہ آپ کتنی, مطلب آپ کے بیٹھنے کا انداز اتنا کیجول کیوں ہے. If you're sitting formally, I mean like ایزی لے لیا. آپ کے پیرنٹس, آج کے پیرنٹس, سوری ٹو سے, جب میرے پاس کلاسز کے لیے آتی ہیں, آئی جسٹ ہیو اے 1 month کورس, 8 کلاسز ہوتی ہیں اس میں. مگر الحمدللہ ہم اتنا ٹائم دیتے ہیں کہ وہ آپ کو شروع سے آپ سکھا رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلے آپ کا بیٹھنا ہی ہے, آپ کا چلنا پسر پسر, ڈونٹ ڈریگ یور فیٹ. میری بیٹی 4 سال کی ہے, اینڈ یقین جانے روزانہ صبح میں اسکولس کو لے کر جاتی ہوں, روزانہ شی از ڈریگنگ ہر فیٹ. روزانہ میں اس کو بولتی ہوں, زارا ڈونٹ ڈریگ یور فیٹ, اٹھا کے چلو, پاؤں اٹھا کے چلو. I mean روزانہ مجھے اس کو بولنا پڑتا ہے, کلک کرے گا نا اس کو. دا پوائنٹ از بچہ, ہم سمجھتے ہیں, اور یہ کئی پیرنٹس میری بات پہ اگری بھی کر رہے ہوں گے کہ ہمارے ساتھ ہماری اماؤں نے بھی اتنی ایفرٹ لگائی ہے, ہمیں ایک دفعہ بولنے سے نہیں آتا تھا, بار بار بولنے سے, بار بار بولنے سے. اٹس اے کنٹینیوس پروسیس. حمزہ 10.5 سال کا ہے, کپڑے لانڈری باسکٹ میں جاتے ہیں, زمین پہ نہیں جاتے, تولیے کو ادھر نہیں رکھنا ہے, ہینگ کرنا ہے. I mean یہ باتیں آپ کو کنٹینیوسلی بولنے پڑتے ہیں. آپ نے تو ان کو عادت ڈال دیا, آپ نے ان کو ڈپینڈنٹ بنا دیا سرونٹس کے اوپر. بالکل, آپ نے ان کو اتنا ڈپینڈنٹ بنا دیا, پانی بھی وہ دے نہیں, لیٹ دیم موو. آج بچہ چل ہی نہیں رہا. دا چائلڈ از جسٹ سٹنگ اینڈ ہی از یوزنگ ادرس. تو واٹ ڈو یو تھنک, آج بڑی لڑکیاں جب آتی ہیں 18-19, they are just dragging themselves. اگر منع کرو تو ناہید آنٹی پلیز, میں تو ایسے ہی میرا اسٹائل. yes, this is not the way. اچھا سدا مجھے ایک بات بتائیں, یہ جو ان کا اسٹائل بن جاتا ہے لوگوں کا, اور کئی لوگ یہ بھی بولتے ہیں کافی لائک اگر عمر بھی گزر گئی ہو, 30-32-40 سال کی خواتین بھی ہوتی ہیں, اب کیا بدلنا, آدھی زندگی تو ختم ہو گئی, تو کیا آپ بدل نہیں سکتے؟ آپ کوئی چیز اچھی چیز سیکھ نہیں سکتے؟ آپ کو کوئی عمر کی ضرورت. میں تو آج بھی سیکھتی ہوں چیزیں, اچھی چیزیں فوراً پک کرتی ہوں. ہر کوئی کیوں نہیں, آپ یہ اپنے آپ کو پرفیکشنسٹ کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ اور اگر آپ غلط ہیں تو آپ غلط ہیں. اچھا آپ کا بیٹا ہے نا, ماشاءاللہ 2 بیٹے, ماشاءاللہ 2 بیٹے ہیں. آپ کے گھر میں کیا آپ نے ایسا رکھا ہے کہ اگر بیٹے کا ہی گھروں میں نے دیکھا ہے بھی ہے کہ اگر بیٹا ہے
छोड़ो बेटे ना, बेटे को कौन सी पूरी ज़िंदगी है ना बर्तन उठा के किचन में लेकर जाने की ज़रूरत है, बर्तन धोने की भी ज़रूरत है। आई मीन बेटों को वो बड़ा वो रखते हैं ना कि अभी बहन है, बहन करने वाली है, उसके बाद बीवी आ जाएगी, फिर बेटी आ जाएगी। तो आई मीन डू यू थिंक दिस इज़ ऑल्सो पार्ट ऑफ ग्रूमिंग के दिमाग से लड़का भी खुले दिमाग का, कि अगर बीवी नहीं, किसी दिन बीवी का बर्तन अगर उसको उठा के किचन में रखना पड़े तो कोई बुरी बात नहीं। क्या हो गया इसमें? अच्छा, अगर रख दिया तो इसमें क्या हो गया? मिलके काम होता है, मिलके काम करें ना, इसमें डोंट डिवाइड। तो ग्रूमिंग दिमाग से यहाँ से भी आ जाती है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, कुछ माँ बाप होते हैं जो अपने बच्चों की जो एरोगेंस बच्चे के अंदर आता है कि मैं तो बहुत ही आउट ऑफ द वर्ल्ड हूँ, यानी उससे बड़ा अल्लाह गॉड्स गिफ्ट टू मैनकाइंड जिसे मैं कहती हूँ, वो सिखाया ही घर से। वो माँ बाप खुश होते हैं कि मेरी बेटी तो भाई किसी की सुनती ही नहीं है। तो ये बहुत अच्छी बात है, वेरी नाइस। That's what they think, because I think वो समझते हैं that's the upper grade, हालांकि वो upper grade नहीं है, बहुत बुरी बात है। मगर you have to do it। देखो, आप अगर अपने बच्चे से प्यार करते हैं, मैं अपने बेटे को यही कहती हूँ, खुसरो को, he has 3 kids, मैं यही कहती हूँ, everybody knows you, you dress up well, what about the kids? You have to train them. They are watching you, not in the makes, not in those things. Because आज बच्चों के दिमाग में, मैं आपको बताऊं, इतना बच्चा है, उसको पता है ये फेक है, ये क्या है, Absolutely. which is very wrong. It's very bad. बच्चे को सब पता है आजकल, because the parents are so brand conscious। बच्चा और ये बात अगर कर रहा है तो आप समझे आगे जाके बच्चा क्या करेगा। सोच रहे हैं वो फ्लेक्सिबिलिटी उस बच्चे की खत्म। Because now the parents have to change। चाहे it's you, चाहे it's me, I am learning from the kids, I am telling you। अच्छा, मज़े की बात बताती हूँ आपको। हम अगर अब फ्लुएंट क्लास की बात करें तो आजकल तो वो, हाँ आप सही कह रही हैं, हम बच्चों से सीखते हैं। लेकिन अगर मैं अभी फ़िलहाल मास्टर्स की तरफ आ जाती हूँ, अब वो बेचारा मासूम बच्चा जो कि ऑफ कोर्स जिनके दोनों माँ बाप काम कर रहे हैं इन ऑर्डर टू मीट एंड्स मीट, उनके रोटी के लिए, खाने के लिए खाना पूरा हो जाए, बच्चे की पढ़ाई हो जाए। अब मेरा सवाल ये, वो बच्चा जो कि ऑफ कोर्स किसी वो गांव से शहर में आया है, वो नई चीज़ें देख रहा है, वो गली में जाके लड़कों से और खेल रहा है जहाँ शायद गटर भी खुला और कचरा भी पड़ा हो, ठीक है, वो उसकी माँ बेचारी थकी हारी रात को आती है, रोटी बनाती है, उसको खिलाती है, वो तो बेटा अब सो जाओ, अब सुबह स्कूल जाना है, इट्स अ टफ लाइफ आउट देयर, ठीक है। अब वो बच्चा इसी तरह अपनी बचपन गुजारता है, एक पॉइंट पे आता है, उसने हो सकता है मैट्रिक कर लिया, हो सकता है माँ बाप ने उसको मिलकर इंटर भी करा दिया, हो सकता है उसने आगे किसी भी तरीके से करा के अपनी डिग्री भी ले ली हो, बीकॉम कर लिया हो, बीए कर लिया हो, कुछ डिग्री हासिल कर ली, लेकिन अब उस बच्चे ने इतनी मेहनत करके वहाँ तक कर तो लिया है, अब उसके जहन में हो शायद मेरे लिए ज़िंदगी बदल जाए, शायद मुझे अपने माँ बाप, मुझे ड्राइवरी की नौकरी ना करना पड़े, शायद मुझे अपनी माँ को किसी के घर में बर्तन ना धुलवाना पड़े। क्या हमारे यहाँ है, दिस इज अ वेरी प्रैक्टिकल सिनारियो। मेरा सवाल आप ख़वातीन से ये है, मुझे बताएं कि वो बच्चा, क्या उस बच्चे को उस डिग्री के साथ आज के माशरे में किसी ढंग की नौकरी मिल सकती है बिसाइड्स बीइंग अ पीएन समवेयर? देखो, आई विल टेल यू वन थिंग, आजकल अवेयरनेस बहुत है, टीवी सबके घर में बिल्कुल है। जो बच्चा अपने माँ बाप को देख रहा है मेहनत करते हुए, बिकॉज मैं आपको बताऊं, आप जो कह रही हो ना, ये बहुत जगह हो रहा है। जी हाँ, बिल्कुल। माँ किस तरह काम करी, घर घर जाके बर्तन भी धो रही है, खाना भी पका रही है, और वो वहाँ से खुद भी सीख के जाती है। जब माँ टाइम देगी ना, तो वो बेटा जहाँ वो काम करी वो देखती है, आज उन्होंने ये भी किया। इस तरह बहुत से, मैं ऐसे लोगों को जानती हूँ कि जहाँ वो काम करती है, वो अपने बच्चे को वहाँ ले जाती है, वो बच्चों के साथ मिक्सअप होते हैं और वो बहुत कुछ सीख भी रहे होते हैं। सीखने वाला होना चाहिए बच्चा। उसके बाद ये होता है, जब बच्चा एक दफ़ा बाहर निकलता है, गलत सोसाइटी में भी जा सकता है, अच्छी सोसाइटी में भी जा सकता है, मगर लर्निंग मस्ट है। ठीक है, लर्निंग मस्ट है। आप, आई एम सॉरी, मैं यहाँ पे पॉज करना चाहूँगी क्योंकि वक्त हो गया ब्रेक का। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, इस बात को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। अब वो बच्चा कैसे सीखेगा? क्या हम उस बच्चे को उसी के ऊपर छोड़ दें कि वो खुद सीखे? क्या माँ उसको बताए कि बेटा मुंह में चबड़ चबड़ हर वक्त छालिए नहीं खाने हैं, सौंफ सुपारियाँ नहीं खानी हैं? उस माँ जो कि एक अपने जहाँ काम कर रही है वहाँ का एक माहौल देखती हैं और सीखती हैं, या वो टीवी में देखती है या बच्चा देखता है, अब वो किस तरीके से अपने बच्चों को लेकर चले कि वो जो एक आउटकम निकलेगा वो एक डिफरेंट निकले। होते हैं घरों में ऐसे, आपको एक ऐसा निकल के आ जाता है जो कि बहुत मुख्तलिफ होता है। इसी नोट पे, उसी उम्मीद पे जल्दी से जाते हैं ब्रेक की तरफ, वापस आते हैं और मज़ीद इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कहीं ना जाएगा, मिलेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड।
वेलकम बैक वंस अगेन। हमारे साथ हमारे एक तीसरे मेहमान आ गए हैं, उनसे भी मुलाकात करवाते हैं। चूँकि हम ग्रूमिंग के हवाले से बात कर रहे हैं, उन्होंने मुझे अजीब सी साइड लुक दे दी है कि मेहमान बोल दिया है मुझे। आई एम सॉरी वेरी सॉरी। डॉक्टर वजाहत, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं आप? अभी तक तो बहुत ठीक हूँ, अब इस शो पे आ गया हूँ। देखिए आने वाले 2-3 मिनट में क्या होता है, शो के खत्म होने तक पता नहीं क्या हाल होता है। बड़ा घेरा तंग किया जा रहा है, ब्रेक में मैं नोट कर रहा हूँ। नहीं बिल्कुल, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए हम चाहेंगे कि आप थोड़ी सी अपनी जो एक्सपर्टीज़ है वो उस पर ज़रूर शेयर करें। पहले तो आज चूँकि आपको पता है कि नहीं, लेकिन बता दूँ, हम ग्रूमिंग के हवाले से, मुझे सब पता है हम ग्रूमिंग के हवाले से बात करें। मुझे बताएं कि क्या ग्रूमिंग की कोई एज है डॉक्टर वजाहत? देखिए डिपेंड करता है ग्रूमिंग किस टाइप की आप चाहते हैं। दो डिफरेंट टाइप की ग्रूमिंग्स हैं जो हम बात करते हैं। एक इनसाइड आउट है, जो कि हम पहले अपने इनसाइड को डेवलप करते हैं और वो चीज़ हमारी पर्सनालिटी में नज़र आने लगता है। राइट। एक चीज़ है आउटसाइड इन, जिसको आप पहले दिखावे पे काम करते हैं, ठीक है, और फिर हल्की हल्की आप उसके अंदर डेप्थ पैदा करते हैं और आपकी पर्सनैलिटी में भी चेंज आता है। ओके। सेलिब्रिटीज़ का जहाँ तक बात है, जो दिखने वाले लोग हैं, उनके हमेशा से आउटलुक्स पे ज़्यादा काम होता है। ऑफ कोर्स। और अंदर के जो मामलात हैं वो तरह हल्के हल्के ठीक होते हैं, नहीं भी होते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नुकसानात हो कुछ भी हो। स्क्रिप्ट पढ़ना पड़ता है, बस स्क्रिप्ट पढ़ते हैं, मेकअप हुआ, वही उनकी ग्रूमिंग हो जाती है। ठीक है। इसी वजह से इन लोग के साथ मामलात भी ऑन एंड ऑफ होते ही रहते हैं। इंटरव्यू पे आ जाते हैं तो फिर बड़ा वो मसला फिर होता है, लाइव मुंह शो पे खोलते पता होते चल जाता है, जो पता चल जाता है फिर डेंजर जोन। व्हाट इज बेटर, इनसाइड आउट और आउटसाइड इन? आपको पता है सब देख रहे हैं ना, इसलिए इनसाइड आउट जो है ये देर पर है, बिल्कुल, और देर से होती है। इसमें लगता भी टाइम है, इसमें लगता भी टाइम है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। मतलब वो जो लगता है तो बस फिर पक्का काम है वो, बस आपका काम हो गया। उसमें 6 महीने की ट्रेनिंग होती है। अगर आप सबसे पहले तो कम्युनिकेशन स्किल्स उसमें आते हैं। एक्सीलेंट। कि आप बात क्या करते हैं, यू हैव टू बी वेरी गुड लिसनर। फिर आपने क्या बात करनी है, आप कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। फिर आती है आपकी बॉडी लैंग्वेज, कि आप बैठते किस तरह है, कहाँ पे जाके। एक डॉक्टर अगर यूँ करके बैठ जाए और पेशेंट को बोले हाँ जी क्या मसला है, तो समझ लो कि सारी एक्सपर्टीज डिग्री गई एक तरफ। उसके बैठने से ही पेशेंट का बहुत मैटर करता है। पोस्चर सबसे ज्यादा मैटर करता है। ओके। यकीन करें आप, एक होस्ट के लिए या किसी सही बात है, बिल्कुल। कम्युनिकेशन हो गए, उसके बाद बॉडी लैंग्वेज हो गया। अब आती है आप क्या बात करते हैं, किस लहजे में बात करते हैं। लहजा बड़ा काउंट करता है। वो लहजा कैसे सही हो सकता है डॉक्टर वजाहत? पहले एक तो उम्र के बाद देखिए, अगर हम एक बच्चे को अगर कर रहे हैं तो बच्चा तो चलो बचपन से सीखते सीखते बड़ा होगा एंड परफेक्ट, राइट, दैट्स एन आइडियल सिनेरियो। लेकिन एक ऐसा शख्स जिसने कुछ सीखा हुआ है ऑलरेडी, अब उसको उस चीज को अनलर्न करवाना और एक न्यू चीज लर्न करवाना, दैट्स द मोर डिफिकल्ट पार्ट। सिंपल सी बात है, हमारी बुक्स में होता है एक नया इंसान को ग्रूम करना इजी है, ठीक है ना, उसको पता नहीं है। एंड वो लोग जो होते हैं ना बड़े रेडी टू लर्न होते हैं। हाँ, बच्चे कि आप हमें बता दें। अब ये बिल्कुल ऐसा है कि आप किसी दूसरा कंट्री जाएं और आपको ड्राइविंग टेस्ट देना हो, तो वहाँ पे पहले कई चीज़ों को आपने अंडू करना होता है कि आपने यूँ नहीं चलाना। अब आपकी पाकिस्तान में आदत होती है हॉर्न नहीं बजाना, लेट के नहीं चलाना, हीरो नहीं बनना है, सिग्नल नहीं तोड़ना। उसको अनलर्न करने के लिए 2 महीने चाहिए। सही कह रहे हैं आप। वो है 2 महीने जो मैंने 6 महीने की बात की है, जिसमें 2 महीने तो ये है कि डोंट्स क्या है आपके। डोंट्स में सबसे पहले ये आता है कि आपके जो पहले बताए जाते हैं कि कौन कौन से वर्ड्स हैं, कौन कौन से स्टाइल हैं जो आपके गलत हैं, पेपर में लिख के दे दिया जाता है कि आप इसको ना करने की प्रैक्टिस करें। फिर इसकी कॉन्शियस एक कॉम्पिटेंसी होती है, शौरी तौर पे आप इसके ऊपर काम कर रहे होते हैं कि नहीं ये मैंने नहीं करना यार, ओहो फिर हो गया, फिर मैंने नहीं करना, एक प्रैक्टिस है। फिर आखिरी में हम कपड़ों की बात करते हैं, फिर हम इनके पास भेज देते हैं कि जाए अब आप शप्पड़ और अपने आप को ग्रूम कर रहे हैं। मेरे नजदीक भी आई थिंक इट्स अ कॉम्बिनेशन, ऑफ बोथ द थिंग्स। अगर एक शख्स बहुत पीएचडी डबल पीएचडी भी हो, लेकिन अगर एज अ पीपल्स पर्सन ना हो, या उसको बोलने का तौर तरीका नहीं आता हो, या बहुत बड़ा एरोगेंट हो जाए, तो आई डोंट कंसीडर दैट पर्सन एज अ वेल ग्रूम्ड पर्सन। हमें उनकी डिग्री की जरूरत नहीं है। सही बात है ना, हाँ, वो दुनिया पे एक बोझ है वो भी, ठीक है। मगर अवेयरनेस देखो, जब आप लोगों में बैठ रहे हैं, जब लोग हैं या आप टीवी वॉचर है, व्हाटएवर, इंसान को ये नजर आ रहा होता है ये गलत है, ये अच्छा है, ये इसका, तो आप अपने अंदर चेंजेस ला सकते हैं। यानी कि आप कह रही हैं अगर हमारे लोग ड्रामे देखते हैं, ड्रामे में भी वो बता सकते हैं कि ये पॉजिटिव कैरेक्टर है, ये नेगेटिव कैरेक्टर है। पॉजिटिव कैरेक्टर की बॉडी लैंग्वेज, उनका बात करने का तरीका डिफरेंट होगा as compared to a villainous character, right? Negative character। आप कहते हैं ना पॉइंटर करते, ये तो बड़ा ही गलत कर रहा है, ये
تو اپنے اندر چینجز لانے کی ٹھیک ہے. اچھا اب ایک ایسا مسئلہ فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں پل کے اس طرف پل کے اس طرف, آئی ریئلی آئی ایم سوری لیکن ایسے الفاظ یوز کیے جاتے ہیں انگلش میڈیم, اردو میڈیم یا افلوئنٹ کلاس یا لو کلاس, لیکن ایسی باتیں کی جاتی ہیں, بناتے ہیں نا یہ لوگ, یہ سوشل اسٹیٹس کانشیس انسان. اچھا اب پرابلم کیا ہے؟ پرابلم اس طرح ہے کہ آپ کسی انسان سے ملیں تو وہ منہ کھولتا اور آپ بولتے ہیں اچھا ہے اس کا تعلق یہاں سے ہوگا. کیوں ہوتا ہے یہ؟ کیونکہ وہ اس علاقے کے لوگ ایک پرٹیکولر طریقے سے بات کرتے ہیں. اس طرح جو لوگ ہوتے ہیں کیا وہ اپنا بات کرنے کا سٹائل بدل سکتے ہیں ڈاکٹر وجاد؟ دیکھیں بڑے فینومینل لوگ ہوتے ہیں جو کیچڑ میں کنول کی طرح کھلتے ہیں, جو بات ہے وہ ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں. گہری بات کر دی آپ نے, ویسے بہت گہری بات کر دی. میں بہت گہرا ان لائک ڈاکٹر وجاد. اچھا بتائیں خیر میں تو اعتراض ہوں. ڈاکٹر وجاد ہے, ڈاکٹر وجاد اسی لیے تو نائدہ لیکن پھر بھی اچھا کیچڑ میں کنول کی طرح کھلتے ہیں, لیکن کھلتے ہیں وہ کم ہوتے ہیں. وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر ول ہوتا ہے چینج ہونے کا. ول دیکھیں ول بے شک ول کے بغیر تو کام ہے ہی نہیں. انسان اللہ تعالیٰ نے انسان کو دو ٹائپ کے لوگ دیے ہیں, ہم پہلے سے بات کر چکے ہیں. یا تو آپ انفلوئنسنگ پاور رکھتے ہیں یا فالوورز ہوتے ہیں. اس میں تو کوئی گرے ایریا نہیں ہوتا. یا تو لیڈر ہے یا تو فالوور ہے. یا تو آپ فالو کریں گے یا آپ اپنے آپ کو فالو کروائیں گے. بالکل. اب اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو لیڈرشپ کوالٹیز دی ہوئی ہوتی ہیں, وہ لوگ کہیں بھی پیدا ہو جائے, صحیح بات ہے, وہ اوپر ہی جاتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میری ڈیسٹینیشن کیا ہے. اور لوگ ڈی ایچ اے میں رہ کے بھی بھنگی بنے رہتے ہیں, سوری ٹو سے. تو اس لیے علاقوں کا ایز سچ نہیں ہوتا. لیکن اچھا میرا سوال آپ سے اگین اٹ گوز بیک, وہ لوگ جو کہ ایک پرٹیکولر لہجہ اپنائے ہوئے ہیں بچپن سے, وہ لہجہ اسپیچ تھیراپی سے یا بار بار اپنے آپ کو یا دوسروں کے ٹوکنے سے بدل سکتے ہیں؟ اگر تو کوئی ٹوکنے والا اس کی زندگی میں آ جائے تو, اگر تو پتہ ہی نہیں ہے, اگر اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے غلط کیا کہا, پہلے تو یہی ہوتا ہے کہ تم نے گالی بکی, کہتا میں نے کب بکی, پھر آپ بکتے ہیں, پھر کہتے میں نے کب بکی. اچھا اگر آپ کو لگتا ہے اگر کسی ایسی جگہ اس کو نوکری مل جاتی ہے جہاں پہ اس کا باس جو ہے, اس کے کولیگ جو ہیں یا اس کے دوست جو ہیں وہ اس کو بولتے ہیں کہ تم نا یہ صحیح نہیں بولتے, اس کو اس طرح برا کرو, وہ ایک دفعہ ٹوکیں گے, دوسری دفعہ کریں گے, مذاق بنائیں گے, تو چوتھی دفعہ وہ خود کانشیس ہو جائے. ہاں بالکل ہو جائے گا. دیکھو یہاں پہ بھی سیکھنے والا ہوتا ہے, کوئی بہت سارے لوگ ایسے نہیں میں جو ہوں میں صحیح ہوں. صحیح بات. دیر آر پیپل ضدی ہو گیا نا بندہ کہ جو میں ضدی ہو گیا, بس دیر ہیپی, لیکن ان کو کیونکہ اپنے اندر کچھ غلط نہیں آتا. آپ کو میں بتاؤں سمجھنا نہیں چاہتا, بڑی عمر تک آپ سیکھ رہے ہیں اور جو سیکھتا ہے وہ آخری دم تک سیکھتا ہی رہتا ہے اور وہی آگے بڑھتا ہے. اچھا یہ بڑے مزے کی بات ہے ناہید آپا, جو سیکھتا ہے وہ کہتا ہے میں نے سیکھا نہیں ہے, اور جو جاہل ہوتا ہے کہتا ہے میں سب سیکھا ہوں. یہی تو مزے کی بات ہے, یہ بات آپ کی بڑی بہت مزے کی بات ہے. ویری ویری ویل سیڈ. وی ہیو ٹو گو اینڈ ٹیک اے بریک رائٹ ناؤ. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, مزید اس پہ بات کریں گے. لگتا ہے ڈاکٹر وجاہت نے آج کے ٹاپک پہ پی ایچ ڈی کیا ہے, آج ہمیں بہت امپریس کر رہے ہیں, وہ کیا بات ہے, لیکن ایسا بہت کم ہوتا ہے اس لیے ہم زیادہ تعریف نہیں کریں گے. ہم چلتے ہیں ایک بریک کی طرف, آپ کہیں نہ جائے گا, ملیں گے اس چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ونس اگین. ہمارے ساتھ ایک اور مہمان بھی آ چکے ہیں, ان کو بھی ہم نے گفتگو میں شامل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں لیڈ کنسلٹنٹ ٹاک سے. لیٹس ویلکم ود اس وی ہیو عزیر اصاب. السلام علیکم. السلام علیکم. ہاؤ آر یو عزیر؟ ویری ویل, ہاؤ آر یو ڈوئنگ؟ زبردست. عزیر آ چکے ہم گرومنگ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو مجھے بتائیں کہ واٹ ڈز گرومنگ انٹیل؟ سارا بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. گرومنگ جب ہم سنتے ہیں ورڈ تو سب سے پہلے ذہن میں آتا ہے کہ اچھا دکھنا ہے. صحیح ہے. اور اکثر سنا بھی جاتا ہے دیٹ فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. تو امپریشن صرف اچھا دکھنے سے نہیں ہوتا ہے, پہلی بات تو یہ. آف کورس اس کی بہت بڑی سگنیفیکینس ہے اور امپورٹنٹ ہے. وہ فرسٹ امپریشن لاسٹ امپریشن بھی نہیں ہوتا, لاسٹنگ امپریشن ضرور ہوتا ہے. اوکے. سو نہ کہ صرف اچھا دکھنا ہے بلکہ گرومنگ کے اندر کہیں آپ کے ماؤتھ سے اسمیل تو نہیں آ رہی, آپ کا ماؤتھ اسٹنگ تو نہیں کر رہا. آپ نے بڑی مزے کی بات ابھی بتائی, بولی تھی بریک کے دوران, آپ نے کہا تھا 5 سینسز انٹیل کرتے ہیں. تو انسان کے اندر 5 سینسز ہیں. یہ صرف دکھنے والا سینس ہوتا ہے جو نظروں کا. دا آئیڈیا از کہ اف یو آر ویل گرومڈ تو آپ لوگوں کے زیادہ سے زیادہ سینسز کو اچھے انداز میں ہٹ کر سکیں. اوکے. اور چاہے وہ لیٹس سے کسٹمر سروس کی بات کریں یا انسانوں کے آپس کے تعلق کی بات کریں, تو جتنے زیادہ سینسز کو ہٹ کریں گے اتنا زیادہ بہتر ہے.
अच्छे अंदाज में. اچھا اب چونکہ ہم پروفیشنل ورلڈ کی بات کرتے ہیں کہ ایک کوئی ایسا بچہ لڑکا جو کہ اب پڑھائی لکھائی کر لی اس نے ایک ڈیسنٹ کوالیفیکیشن لے لی ہے, ہم نے بہت جگہ دیکھا کہ جب وہ انٹرویو پہ جاتا ہے تو اس کو نوکری نہیں مل پاتی اور وہ پریشانی کے پاس کوالیفیکیشن بھی ہے. آئی تھنک دا انٹرویو وینٹ ویل بٹ آئی ڈونٹ نو واٹ وینٹ رانگ, ہوا کیا آئی ڈونٹ نو. تو اس میں اب ہوتا کیا ہے, واٹ از دا پرابلم؟ ایک تو تیار ہونے کی بات ہے, سینس وہ تھوڑا سا ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی اٹائر کی بات کر رہے ہیں, ہاؤ ایور یو آر ڈریسڈ اپ, وہ اگر نہیں ہے سینس تو سیکھ لیں, مدد لے لیں, انٹرنیٹ سے دیکھ لیں, بہت ساری چیزیں اویلیبل ہیں. سو فار ایگزامپل آئی saw this man 2 دن پہلے کی بات ہے, I was working training somewhere, اور وہاں پہ بوائے ایک آتے ہیں اور this color trouser he was wearing, actually اس سے بھی ذرا اور تھوڑا ڈارکر شیڈ, مہندی کلر میں بولوں گا, and a jacket of the same color which was of suede. The trouser was cotton and یہ جیکٹ سویٹ کی تھی, اور اس کے اندر ایک گرے کلر کی راؤنڈ نیک ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی اس کے اندر. Ouch. Now nothing in it was bad. مہندی کلر I wouldn't say کہ نہ پہنو, کوئی بات مرضی ہے پہن سکتے ہو, بٹ the idea is کہ اگر یہ پہننا ہے تو اس کے ساتھ سیم کلر جیکٹ تو نہ پہنو. Either wear an entire suit یا اس کو تباہ نہ کریں, تو اس سے جیکٹ بھی خراب ہو گئی, ٹراؤزر بھی خراب ہو گیا, اور آپ بھی عجیب ہو گئے. So basically it's the overall look that you need to focus on. اگر آپ کو نہیں پتا کیا کپڑے یا کیا کلر کوڈنگ پہننی ہے تو پلیز آپ انٹرنیٹ بہت انفارمیشن واسٹ انفارمیشن رکھتا ہے, پلس آپ کسی دوست سے کسی بڑے سے پوچھ لیں, کسی پروفیشنل مینٹور اپنا رکھیں جو آپ کو گائیڈ کرے کہ نہیں تم اس طرح کر لو, ریزیومے ایسے بناؤ. اچھا خیر اب وہ پہنچ بھی گیا, فار ایگزامپل کپڑے اس نے ڈھنگ کے پہنے, اب وہ منہ کھولتا ہے. اب منہ جب کھولتا ہے تو موسٹلی انٹرویوز میں کیا دیکھا جاتا ہے, انگریزی دیکھی جاتی ہے اسے؟ انگریزی نہیں دیکھی جاتی, ایکچولی بات کرنے کا طریقہ کار اور کانفیڈنس دیکھا جاتا ہے. سب سے آپ کسی بھی نوجوان سے مل لیں جو نوکری کی تلاش میں ہو, اور اس سے پوچھیں, پہلا کویشچن اسٹینڈرڈ جو ہوتا ہے نا انٹرویو کے اندر ہوتا ہے, ٹیل اس اباؤٹ یور سیلف. ایبسلیوٹلی. اب یہ بیسکلی انٹرویور پوچھ رہا ہوتا ہے کہ یار تم کس چیز کے لیے اسٹینڈ کرتے ہو, واٹ از اٹ which represent you, وہ بتاؤ ذرا مجھے. تو ہم اپنے انٹروڈکشن کے بارے میں نہیں سوچتے, پہلی بات تو یہ, تو ہم پہلے سوال میں ہم بلوپر کر دیتے ہیں, اور وہاں سے آن ورڈ پھر آف کورس آپ پہلا ہٹ ہی اگر غلط دے دیتے ہیں تو لوگوں کو چاہیے کہ اس ایک سوال پہ پہلے ہی محنت کر کے فلوئنسی بھی لا دے تو وہ امپریشن اچھا چلا جائے گا. ایکچولی 3 چیزیں کیا جو اسٹینڈرڈ ہوتی ہی ہے ہر انٹرویو کے اندر, چاہے وہ ٹیکنیکل ہو نان ٹیکنیکل ہو. پہلا تو ٹیل اس اباؤٹ یور سیلف, اپنے بارے میں کچھ بتائیں. دوسرا ہوتا ہے اپنی اسٹرینتھس بتائیں, اپنی اسٹرینتھس بتائیں کہ آپ کن چیزوں میں اچھے, اور تیسرا ہوتا ہے کہ آپ کی ویکنیسز کیا ہیں. اب اسٹرینتھس تو لوگ بتا دیتے ہیں, ویکنیسز کے اوپر ذرا اسمارٹنیس ہوتی ہے کہ ہم ویکنیس ایسے دکھا دیں کہ یہ اسٹرینتھ بن جائے, جو میری نظر میں غلط ہے, کیونکہ ویکنیس ہے تو ہے, آپ انسان ہیں یار, پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہے. ہاں یہ ضرور دکھا دیں کہ اگر آپ کے اندر کوئی ویکنیس ہو تو آپ اس کے لیے کیا کر رہے ہیں. آر یو لیونگ لائک اے ٹرٹل جس کو کوئی فرق نہیں پڑتا, یا آر یو ریئلی ورکنگ آن اٹ. اچھا یہاں پہ ایک اور بہت مزے کی بات دماغ میں آتی ہے, کئی دفعہ ذرا جو انٹرویوئی ہوتا ہے وہ تو پھر بھی تھوڑا بہتر ہوتا ہے, جو انٹرویور ہوتا ہے جو لے رہا ہوتا ہے اس کو زیادہ گرومنگ کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے منہ میں بھی. اور میں نے کئی بار ایک جگہ انٹرویو دینے گیا بھی تھا اور میں بول کے آیا تھا. بول کے آئے تھے آپ؟ میں بول کے آیا تھا, کہتے کہ آپ کو صحیح جاب دی نہیں ہے لیکن کہ آپ انٹرویو لے رہے ہیں. نہیں صحیح ہے. تو انہوں نے چشمہ اتار کے مجھے دیکھا, میں نے اللہ حافظ کر دیا, کیونکہ عجیب سی بات تھی, انہوں نے بات عجیب و غریب کی تھی کچھ. اچھا ہاں وہ سمجھتے کہ میں بڑا آف بیٹ آؤں گا تو بہت اچھا لگوں گا. اوکے جی ہاں. نہیں تو آئی تھنک ہاں یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ بہت زیادہ ایگو بھی آ جاتا ہے بہت دفعہ, ہاں کہ آپ اپنی غلطی, جو انٹرویور ہے بہت دفعہ دے تھنک دے آر دا ٹاپ, وہ ان کے ہاتھ میں ہے نا نوکری دینا, میں سمجھتی ہوں روزی اللہ کے ہاتھ میں. بالکل. اچھا وی ہیو اے کالر, لیٹس ٹیک دا کال. ہیلو السلام علیکم سائرہ. وعلیکم السلام, کون بات کر رہی ہیں؟ میں سمن بات کر رہی ہوں. آپ کیسی ہیں؟ کیسی ہے سمن؟ الحمدللہ, آپ آج بہت پیاری لگ رہی ہیں, آپ کا سوٹ بھی بہت پیارا لگ رہا ہے. تھینک یو سو مچ, دس از ثانیہ مسکتیہ, تھینکس ٹو ہر. جی ہاں بہت پیارا ڈریس ہے, بہت شکریہ آپ کا. جی کیا کہیں گی گرومنگ کے حوالے سے, آج شو کر رہے ہیں ہم. گرومنگ کے حوالے سے یہ کہوں گی کہ یہ آج کا ٹاپک نہیں ہے, یہ بہت پرانا ہے. ہمارے بڑے کہہ کر گئے ہیں کہ جگ بھاتا پہنو اور من بھاتا کھاؤ. کیا بات ہے. جگ بھاتا پہنو کا مطلب یہ ہے کہ اوور آل لک جو ہے وہ جگ سے ملتی جلتی ہے, جگ کو اچھی لگنے والی. بالکل. اور دوسرے اندر کی جو آپ کی اچھائی ہے نا, جو سافٹنیس ہے, جو دوسروں کے لیے اچھے جذبے ہیں, وہ چہرے پہ ضرور آتے ہیں. وہ آنکھوں سے بھی آیا ہوتے ہیں, وہ آپ کے لہجے میں بھی آتے ہیں, اور وہ آپ کے فیس پہ بھی نظر آتے ہیں. صحیح بات ہے, بالکل صحیح. اندر سے جب تک انسان پیور صاف نہیں ہوگا, پاک نہیں ہوگا, باہر سے آپ کتنے ہی اس کو لک دے دیں, کچھ بھی کر لیں,
लेकिन उसके चेहरे पे वो मलाहत, वो खूबसूरती, वो सबाहत और उसकी मुस्कुराहट में एक सच्चाई नहीं आती। सच्ची बात है, बिल्कुल सही कह रही हैं आप, बिल्कुल सही कह रही हैं समन, बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच, आपने कॉल किया, बहुत बहुत शुक्रिया। इन्होंने बड़ी मज़े की बात कही है कि पहनो वो कि जग भाता, ये हमारी अम्माएँ कहती रही हैं ना, हमेशा बचपन से सुनते हैं, और खाओ वो जो खुद मन भाता। तो खाओ अपनी मर्जी का, लेकिन पहनो दूसरों की मर्जी का, इट रियली मैटर्स। कई लोगों को मैंने देखा है, बच्चियाँ छोटी छोटी पार्क्स में भी आई होती हैं, वो ईद के कपड़े पहन के आती हैं। वो मुझे आज तक वैसे समझ में नहीं आया कि क्यों करते हैं ऐसे। ये माँ का काम है। एग्जैक्टली। तो अब आप लोग इतना टीवी देखते हैं, मीडिया इतना ज्यादा फैला हुआ है, देख रहे हैं हर चीज देखते हुए भी आप गलत करते हैं। 3-4 साल की बच्ची को वो शादी ब्याह वाले जोड़े पहन के लाल रंग की लिपस्टिक लगा के पार्क में आने का मकसद क्या है? चश्मा भी लगा कई जगहों इसी कलर का। तो इट डजंट लुक गुड। हाँ, शादी में अगर आप या ईद पे बच्चों को अगर आप सजाते हैं तो चलो वो एक बन जाए। मगर आप बच्चों का कह रही हैं कि पार्क में आते हैं, आप बहुत सी लेडीज़ को देखें, द वे दे ड्रेस अप, तो उनका जो ड्रेसअप का तरीका देखो, फॉलो बच्चे जो है वो फॉलो माँ को ही कर रहे होते हैं। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। अब माँ अगर इंटरेस्ट नहीं लेगी, माँ खुद किस तरह के कपड़े पहन रही है, अगर आप सुबह के वक्त इस तरह के कुछ भी झिलमिल वाले कपड़े दिन में निकल जाएं पहन के, मतलब इट लुक्स ऑकवर्ड बहुत ज़्यादा। मैं आपको बता नहीं सकती, मैं अपने बच्चों को स्कूल ड्रॉप करने जाती हूँ इन कपड़ों में, मैं इतनी ऑकवर्ड फील हो रही है। सबको पता है ये मॉर्निंग शो करने जाती है इसलिए उसको टाइम नहीं है इसके पास, लेकिन फिर भी मैं बहुत ऑकवर्ड फील करती हूँ। नीचे स्नीकर्स पहने होते हैं, मैंने भाग रही होती हूँ, एंड कोशिश होता है बिल्कुल मेकअप ना लगाऊँ ताकि थोड़ा सा शायद न्यूट्रल हो जाए, लेकिन हाँ बहुत और लगता है। तो इसलिए जहाँ मौका कहते हैं ना, मौका महल देखकर अपने आप को ड्रेसअप क्या करें। स्कूल जा रहे तो अकॉर्डिंगली कपड़े पहने। मुझ जैसे लोग जो है वो ऑफ कोर्स प्लीज़ हमें डिस्काउंट मिल जाए, वी हैव वेवर्स फॉर दैट। लेकिन बात ज़्यादा जो हम करने की कोशिश करें वो यही करें कि क्या क्या चीज़ें जिनको देखना चाहिए। अब चूँकि मेरे पास यहाँ पे विमेन वर्सेस मैन है, और हम कोशिश करेंगे विमेन हमें औरतों के बारे में ज़्यादा बताएंगी, टिप्स जो आप लोग समझती हैं देना चाहिए, और men are going to focus on the men or the boys. I know वजाहत आप बहुत चाह रहे हैं कि ख़वातीन के बारे में बताएं, लेकिन we have to do this. कुछ टिप्स प्लीज। एक्सपर्टीज है वजाहत कि खुद ही बताया था अभी इन्होंने ब्रेक में, मैंने बहुत लोगों को मुझे बड़ी हैरत है ये क्यों बोला। अच्छा, हैरत पता नहीं क्यों हो रही है, लेकिन अभी हम जस्टिफाई कर रहे हैं मजाक। हाँ, आई नो, आप डॉक्टर हैं, आपका काम है। That was a wake up call for me right now. ब्रेक में चलते हैं, वापस आते हैं तो हम थोड़े से टिप्स ज़रूर लेते हैं। मुझे पता है बहुत तेज़ी से वक्त जा रहा है, लेकिन कोशिश यही करना है कि आज के शो से आप लोग कुछ सीख कर जाएं। लेते हैं छोटा सा ब्रेक यहाँ पे, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगेन। हमारे पास फोन में कोई है तो लेट्स जस्ट सिंपली टेक द कॉल। पहले हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही है? मैं मिसेस ज़यूब बात कर रही हूँ। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, थैंक यू सो मच। क्या कहेंगी आप? I have few questions regarding whatever discussion has been going on. Okay. Right, the first one from Sadaf and then Mrs. Ansari also. One thing was that कि the lady just mentioned कि मेरी बेटियाँ हैं, so by the way, and उन्होंने कहा कि वो बच्चों को वैक्सिंग अलाउ कर देना चाहिए बच्चों को from young age. Like one of my daughters is actually very keen. She's only 8 and she's very fond of makeup and everything, right? तो मैं उसको मना करती रहती हूँ, मेरा बेटा कि this is let the light age come and all. तो मगर ये वैक्सिंग का अगर वो सुनेगी तो she'll just freak out and she'll be saying okay जब मम्मा आप मना करती हो और ये चीजें सही नहीं है. How old is your daughter? 8. She's 8 years old. Is she hairy? A bit. She's a bit conscious about it because of that. Okay, ठीक है, सही है. Very good if she's conscious about it. तो वो बहुत easily इस चीज़ को करेगी, और यही बात है कि अगर आप उनको यही चीज़ समझाएं कि ये क्लीनलीनेस में आता है कि मेकअप तो चलो ठीक है, बच्चियाँ थोड़ा बहुत ये लगाती हैं, लेकिन उनको मेकअप करना नहीं चाहिए क्योंकि यंग स्किन है, और फिर बच्चे मुंह नहीं धोते, ऐसे ही सो जाते हैं, तो that's very bad. Do you think is it okay for me to get her waxing done? Yeah, why not? बिल्कुल आप कराएं वैक्स. अगर हेयरिंग है, अगर आपको लगता है कि क्योंकि कई बच्चियां जब पहले से अगर शुरू कर ले ना तो होता ये कि उनकी ग्रोथ बालों की कम हो जाती है,
सो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ये जो लेजर शेजर करना पड़ जाता है वो नहीं करना पड़ेगा, फॉलिकल्स मोटे नहीं होते, हाँ फॉलिकल्स भी मोटे नहीं होंगे। तो टाइमली बेबी स्किन में अगर करा दिया जाए तो बहुत लोगों की आप देखने में भी आया है कि नहीं ग्रो होती वैसे है, तो इट्स ऑल राइट। आपको लगता है कि इतने नहीं है ज़रूरत आप एज अ मदर इफ यू फील नहीं है देन देयर इज नो नीड टू गेट इट डन। Nowadays, because of media, girls are actually becoming very conscious about their beauty. आप 8 साल की बेटी की बात कर रही हैं, मेरी 4 साल की जो है वो इतनी कॉन्शियस है, मामा मेरे ये छोटे बाल नजर आ रहे हैं। मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं, एंड आई वाज एक्चुअली वरीड। मैं उसके पीडियाट्रिशियन को मैंने बोला कि मेरी बेटी नहीं कॉन्शियस क्यों हो रही है, एंड ही वाज लाइक इट्स एब्सोल्युटली ओके, इट्स अ फेज ऑफ लाइफ। इसकी टीचर से मैंने पूछा व्हाट्स रॉन्ग, she's like it's nothing, these are girls, they're growing up. I think हम mothers थोड़ी सी finicky भी हो जाती हैं, but that's all right. And then another question I have from Mrs. Ansari was that you just talked about mannerism and etiquette. I tell you कि ना मैंने ये देखा है कि अभी boys की जहाँ तक बात आती है, अगर एक छोटी सी बात है कि अगर वो सिर्फ 5 वक्त की नमाज पढ़ना शुरू कर दें तो बच्चों के बॉयज जो हैं मस्जिद में जाके नमाज ही पढ़ लें तो ये इनको जो एक्नी वगैरह जो होते हैं वो तो हो ही नहीं, राइट? क्योंकि हमारे यहाँ तो बच्चों को, आई एम एन एजुकेशनिस्ट, जो मेरे पास जो बच्चे आते हैं they get up around 2 o'clock in the morning and 3 o'clock in the morning and afternoon in fact, and they say they're okay with that, mothers are okay with that. जब mothers खुद ही बच्चों कह रही हैं सोने दो बच्चे को, you're right. वो मुझे बताइए कि वो क्या होगा, क्योंकि आप वुज़ू कर रहे हैं, आप देखो क्लेanliness से ही होता है ना। आप 101% राइट है, बिकॉज हमारी शुरुआत ही इबादत से होती है। एब्सोल्युटली। आप हर चीज़ तो बच्चे को सिखा रहे हैं और यहाँ आके के बच्चे को सोने दो, तो आपको दुनिया के साथ साथ दीन का भी सिखाना है। सबसे पहले दीन फिर दुनिया। yes. और जब आप अभी आप बात कर रही हैं, एक तो सबसे पहले थैंक यू सो मच आपने कॉल किया, इट वाज अ वेरी वेरी नाइस कॉल एंड वी वांट पीपल लाइक यू टू कॉल, ताकि हम और भी लोग जो सुनने वाले होते हैं वो मजीद सीख रहे होते हैं। नाहिद आपा ने एक बड़े मजे की बात कही थी कि जब हम मुँह धोया करें बार बार, और जी हाँ वज़ू आपने जिस तरह कहा, वज़ू करने से सबसे पहले आपकी स्किन ज़्यादा बेहतर होगी, क्लीननेस यही आ जाता है सबसे आप पहले। देखिए जब सुबह बच्चे जा रहे होते हैं, आप उनको उठा रहे होते हैं कि जल्दी स्कूल में गेट्स बंद हो जाएंगे, आप उनको वहाँ का यूनिफॉर्म बता रहे हैं, मगर आप अपने दीन से बच्चों को दूर रख रहे हैं। मेक श्योर दे दो ही पढ़े, कुछ भी पढ़े, नमाज पढ़ के जाएं। सही बात है, फर्ज ही पढ़ लें लेकिन पढ़ लें। यस, बिकॉज ये बहुत ज़रूरी है और इट्स नॉट डिफिकल्ट। नहीं, बच्चे करते, माय ग्रैंड चिल्ड्रन दे डू इट एंड दे गो, एंड देन यू नो यू फील सो, आपको अंदर से एक सेटिस्फेक्शन मिलती है बच्चों, और जो आप अभी सिखाएंगे वो बच्चा कैरी ऑन करे। बिल्कुल। हमारी अम्मी तो अभी तक मुझे मेरे पीछे पड़ी थी, घर से बाहर निकलने के टाइम पे वज़ू करके बाहर निकला करो। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो कि हमारी अम्माएं बोलती हैं, और हमें भी अपने बच्चों को आगे बताना है, तभी जाके वो चेंज लेकर आएंगे। जब दीन की बात करते हैं ना तो बहुत सारी चीज़ें, पर्सपेक्टिव आपका क्लियर हो जाता है, आपके बच्चों के अंदर वो डिसिप्लिन ऑटोमेटिकली आएगा। आज दीन से हम दूर हो गए। अल्लाह पे यकीन उनका बहुत चीज़ होना चाहिए। बिल्कुल, एब्सोल्युटली, बिलीफ सिस्टम शुड बी वेरी स्ट्रॉन्ग। अच्छा, चूँकि अब बिल्कुल वक्त खत्म हो गए, वेरी क्विकली मैं टिप्स लेना चाहूँगी। आप बेटियों को, बच्चियों को, अम्माओं को क्या टिप देना चाहेंगी ग्रूमिंग के हवाले से? देखिए, अब मैं अगर इनर ब्यूटी है तो वो नाहिदा पर ज़्यादा बेहतर बताएंगी। मैं वैसे ही मेकअप के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊँ कि लड़कियाँ भी अगर हमारे यहाँ मेकअप ले रही हैं तो प्लीज़ बहुत ज़्यादा ओवर आप बेसिस भी ना लें। आजकल हर कंपनीज़ की बीबी क्रीम्स मिल रही हैं, वो अप्लाई करें। पहले मैं डिफरेंट बताया करती थी कि मूस लिया करें, लेकिन अब बीबी क्रीम इज़ सो गुड कि शायद मैंने इस वक्त भी बीबी क्रीम अप्लाई की हुई है। ओके, तो वो इट्स जस्ट लाइक अ बेस, और अगर आप उसको अप्लाई करते हैं, उसके साथ आपने कोई कॉम्पैक्ट लगा लिया, लाइट सा ब्लशर दिया, लाइट सा लिपस्टिक और काजल, दैट्स इट। आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब आप मेकअप उतारेंगे तो आपको प्रॉपर तरीके से उस मेकअप को क्लीन करना है। बिल्कुल, ये नहीं कि आपने ऐसे ही आप उठ के छोड़ दिया, आप सो गए। आजकल तो फेस वॉशेस जो है वो भी बहुत चीप आ गए। फेस वॉशेस से पहले अगर आप उसको किसी क्रीम से सारा वाइप कर लेते हैं, मेकअप को रिमूव करें, इसके बाद फेस वॉश लगाएं, और बाद में कोई मॉइस्चराइजर जो भी आप लगाना चाहें वो लगा लें। चले, ज़बरदस्त, दैट्स अबाउट इट। आई वुड से कि बच्चे और बच्चियाँ दोनों के लिए कहूँगी, प्लीज़ घर से ये सारा कुछ शुरू होता है, बाहर से बच्चे नहीं सीखते। मेन इज़ योर होम, क्योंकि आपके बच्चों से और दूसरे भी सीखेंगे। इट्स आपका सुबह दिन कैसे शुरू होता है, टेबल पे आप कैसे बैठते हैं, आप किस तरह, प्लीज़ ऊंची आवाज़ में, अगर बड़े कम रखेंगे तो बच्चों को भी ये आदत पड़ेगी। तो यू आर टीचिंग योर किड्स, आपको दी बेस्ट होना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं आपके बच्चे। और कॉन्शियसली होता है, अगर आप कॉन्शियस नहीं होंगे चीज़ों के बारे में तो फिर तो वही कैरी ऑन होता रहेगा, एंड देन व्हेयर यू लास्ट यू नो वेयर यू गो। क्या बात है, ज़बरदस्त टिप्स।
آپ دے سکتے ہیں ویسے خواتین کو ٹپس. جی جی پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈیٹائٹس سے ہٹ جائیں کہ میں سب سے ٹھیک ہوں. I like that. سب سے پہلے ہر انسان میں وہ کہتے ہیں there is always something. بالکل صحیح. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ آپ کو یہ چاہیے کہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے اندر کون سی چیز سب سے بہتر ہے جس کو آپ ہائی لائٹ کریں اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جس پہ کام کریں. جو انسان کو یہ سمجھ آ گیا کہ مجھے 4 چیزوں پہ کام کرنا ہے اور 4 چیزیں میری بہت اچھی ہو سکتی ہیں وہ گروم ہو جاتا ہے. کسی کی کمیونیکیشن اسکلز اچھے ہوتے ہیں, کسی کے لکس اچھے ہوتے ہیں, کسی کے بال اچھے ہوتے ہیں, کسی کی ہائٹ اچھی ہوتی ہے. ان تمام چیزوں کو کیچ کرا سکتا ہے اگر اس کو صحیح طریقے سے اس کو استعمال کرنا آتا ہو. بالکل صحیح. جو انسان اپنی اچھائیوں کو اچھے طریقے سے استعمال کرنا سیکھ گیا اور برائیوں کو چھپانا سیکھ گیا تو وہی میری نظر میں کہتے ہیں کہ گروم. برائیوں پہ بیسیکلی یو ہیو ٹو ورک آن اٹ اور اس کو کم سے کم تھوڑا دھندلا کر دیں, چھپا دیں. ہر آدمی میں کوئی نہ کوئی, ہر انسان میں ہوتی ہے, آپ میں بھی ہے, مجھ میں بھی ہے. مطلب میں مثال دے رہا ہوں, نہیں میں جنرلائز کر. ان کو موقع جب مل جاتا ہے تو یہ ہوتا ہے, کوشش کرتے ہیں بیچارے بہت زیادہ. میں سب کی بات کر رہا ہوں. نہیں نہیں بالکل صحیح بات, سچی بات ہے. nobody is perfect, everyone has weaknesses and start from your own self. yes. گرمی ہو گئی اسے چھوڑے ڈاکٹر وجاد کو, آپ تک آتے. سارا کچھ ہارڈ کور پوائنٹس دینا چاہتا ہوں میں, جنرلائز باتیں نہیں. فار ایگزامپل اگر آپ, آئی ایم شیور آپ نے بھی دیکھا ہوگا, اگر جیکٹ پہنے ہوئے ہیں تو شرٹ کا کالر اندر رہنا ہے, اوپر نہیں آنا. بہت صحیح بات. شرٹ پہنی ہوئی ہے تو اس کی 1/4 انچ جیکٹ کی سلیو سے زیادہ باہر آنی چاہیے. اگر لیپل پہ پن لگا رہے ہیں تو انشور کریں اسے آپ کیری کر سکیں, وہ چمکتی بھڑکتی نہیں ہونی چاہیے, بیکاز لیپل پنز لوگ پہنتے ہیں, بہت اچھی بھی لگتی ہے, بٹ دین اگین واٹ آر یو ویئرنگ ایگزیکٹلی آن دیٹ. پاکٹ اسکوائر پہن رہے ہیں تو انشور کریں کہ وہ کلر میچ کر رہا ہو, کنٹراسٹ کے ساتھ ہو آپ کی شرٹ کے ساتھ, یا واٹ ایور. اگر آپ کسی جگہ پہ جا رہے ہیں, لوگوں کے ساتھ جا رہے ہیں, کسی پارٹی میں جا رہے ہیں ایز اے کپل اور سم تھنگ, تو وہ میچ کرتا ہوا ہو. اٹ شوڈ بی ان کنٹراسٹ ایٹ لیسٹ. ساکس آف کورس گیون بات ہے, جوتوں کے ساتھ میچنگ ہونے چاہیے, ٹراؤزر کے ساتھ بیلٹ میچنگ ہونی چاہیے. ٹائی اگر پہن رہے ہیں تو پلین شرٹ پہ پرنٹڈ ٹائی پہن لیں. پرنٹڈ شرٹ پہ پرنٹڈ ٹائی پہننا گناہ ہے. وہ بھی اسٹرائپ کے اوپر, اسٹرائپ پہ پولکا ڈاٹس جو پہننا ہے وہ غلط ہے. سو ایدر ٹائی پرنٹ ہو یا شرٹ پرنٹ ہو. اگر شرٹ پرنٹ ہے تو ٹائی پلین ہونا ضروری ہے, دونوں پرنٹڈ نہیں ہو سکتے, صحیح نہیں لگتا. ان کے تو پوائنٹرز بننے چاہیے اور آپ لوگ نیٹ سے لے لیجیے گا. اچھا عزیر میں ابھی پاز کر سکتی ہوں آپ, میں بریک کے بعد آ کے آپ سے اس بات کو کنٹینیو کر سکتی ہوں کیونکہ بریک کا ٹائم ہو گیا, وچ از ویری امپورٹنٹ. لیکن یہ بہت ہی امیزنگ ٹپس ہیں, اس کو آپ نوٹ کر لیں, اور اگر ابھی تک نوٹ نہیں کیا گو گریب یور سیلف پیپر اینڈ پین اور یہ نوٹ ڈاؤن کر لیجیے گا. ابھی جو باتیں کرنے جا رہے ہیں آگے بھی, وی گوئنگ ٹو ٹیک اے ویری شارٹ بریک ہے. ملیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. اچھا جی, اب جو باتیں شروع ہو گئی نا, وہ کوئی ایسے مزیدار باتیں ہو گئی کہ وہ ہمیں کئی جگہوں پہ سینسر بورڈ لگانا پڑ جائے گا, کیونکہ اتنا کچھ ہوتا ہے جو ہم دیکھتے ہیں. ہم بھائی نہ تو کبھی ریٹنگ کے پیچھے بھاگیں نہ کچھ, ہم تو پراپر فیملی شو کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اب ہوا یہ ہے کہ آپ نے بڑے مزے کی پوائنٹرز اٹھائے ہیں مرد حضرات کے حوالے سے, اور جس میں ہم نے بہت سارے ترکے بھی لگا دیے. خواتین کے بھی ایسے بڑے مسئلے ہوتے ہیں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے, ویسا کرنا چاہیے, شارٹس نہیں پہننے چاہیے, یہاں تک کپریز جو آ جاتی ہے. You should grow with your age. You should grow with age, اور موقع محل دیکھ کر آپ ڈریسنگ بھی کریں. ٹھیک ہے, آپ کو تھوڑے سے ویسے والے کپڑے پہننے تو آپ اس جگہ اس انوائرمنٹ کے حساب سے پہنیں جہاں آپ کو لگتا ہے اس قسم کے لوگ پہن رہے ہیں. Am I right? اگر آپ کو پہننے کا اتنا شوق ہے تو, ورنہ اگر آپ فار ایگزامپل کسی بچے کے اسکول میں جا رہے ہیں اور آپ نے اتنے شارٹ کپریز پہنی ہوئی ہیں تو بلیو می the drivers are going to have a good time, otherwise اچھا نہیں لگے گا بالکل بھی. When in Rome, do as Yeah, exactly, that's my point. یہ سمجھتے ہیں یار روم میں بیٹھے ہیں, مسئلہ یہ روم میں بھی ایسے نہیں ہو رہا تھا ایکچولی. بالکل صحیح. اس کو آپ سمجھا دیں اور لوگ اسی روم سمجھ لیں گے. اچھا جی, اب اگر ہم آتے ہیں بات کرتے ہیں اگین ٹپس کے حوالے سے, اب ناہید آپا کچھ ٹپس ضرور دیجیے گا ہمارے ان بچوں کو, ان ماؤں کو جو کہ ہم کہتے ہیں نا کہ چھوٹی موٹی چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے. ماؤں کے لیے کہوں grow with your age. لڑکی بننے کی کوشش نہ کریں. ہم بڑے نہیں ہو بہت اچھی بات کر دی. اصل ہم بڑے نہیں ہو رہے, ہم بڑے ہوں گے تو وہ بچے بھی بڑے ہوں گے. تو وی آر گوئنگ ٹو دیٹ ایج. آج تک تو ناہید آپا وہ ہے نا, آنٹی نہ بولو نا پلیز. دیٹ از رانگ. پتہ ہے پہلے جو بڑے تھے نا, بڑے تھے جو دعائیں دیتے تھے, اب ہم بڑے ہی نہیں ہو رہے.
اب جو جنریشن آ رہی ہے دعا دینے والا کوئی نہیں ہے. صحیح بات. تو وی forgotten all that, so you have to grow with your age. جب آپ گرو کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ where do you land and the younger generation is growing up. تبھی آپ سکھا سکتے ہیں جب آپ انہی کی ایج کے رہیں گے. ایک یہاں پہ میں بات کرنا چاہوں گی. Like I became an auntie when I was 22 years old. میرا بیٹا جب پیدا ہوا آٹومیٹکلی جب وہ اسکول جانے لگا تو اس کے جتنے بھی بچے تھے کلاس میں وہ میں ان کی آنٹی بن گئی. تو میں تو آئی واز ویری ینگ وین آئی بیکیم این آنٹی. لیکن اور میں اپنے جب اسکول فرینڈ سے ہم جب ملتے تھے اور میں اپنے بچوں کو بیٹا دیکھو انکل نہیں بھائی ایسے نہ بول. میں تو اور کیا بلواؤں میں, ماموں بلوا لو, انکل نہ بلوا لو. سو یا ماموں بلوا لو, چاچا بلوا لو, لیکن ویسے انکل یا آنٹی نہ بولو. وہ ایک سائیکولوجیکل ایسپیکٹ ہے. یہاں پہ میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے, 22 سال کی لڑکی بھی ہوگی یا 23 سال کی بھی لڑکی ہوگی, جیسے ہی بچہ ہو جاتا ہے تو وہ ایک دم سے اماں بھی بن جاتی ہے. یہ ایک ڈراسٹک کانٹراسٹ ہے. اور آپ بولتے ہیں کہ آپ کی تو پوری زندگی پڑی ہے, آپ نے اپنے آپ کو بالکل چھوڑ دیا ہے, مطلب تو وہ بھی تو گرومنگ میں نہیں آئے گا نا. بالکل وہ صحیح ہے, مگر آنٹی اور آپا اور اس کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے تو بالکل بھی نہیں پڑتا. بالکل نہیں پڑتا. آپ کو کہہ کون رہا ہے, 10 سال کا بچہ آپ کو آنٹی بولے گا اور آپ کو یار یا اوئے کر کے باجی تو نہیں بولے گا, اور آپ کی اپنی اولاد ہے. That's my point exactly. تو یہ جب آپ گروم ہو رہے ہوتے ہیں پلیز ان چیزوں کو مت اتنا ہائی لائٹ کریں, بیکاز آپ ان چیزوں سے نام سے پٹ آف ہو جاتے ہیں. دین واٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو آگے. اتنی چھوٹی سوچ. لیکن آپ ان خواتین کے بارے میں بتائیں جو وقت سے پہلے اپنے آپ کو بہت زیادہ اماں بن جاتی ہیں. دیکھو ہر جگہ ایک گرومنگ ہو رہی ہوتی ہے. وقت سے پہلے آپ اماں بن جائیں, مگر یو شوڈ نو واٹ ٹو ٹاک, وین ٹو ٹاک, بیکاز ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے. اور پھر وہی عورتیں میں روتی بھی ہیں کہ ہمارے میاں کو تو ہم نہیں پسند آ رہے ہیں. اپنے آپ کا خیال رکھیں. لو یور سیلف. لو یور سیلف. جب آپ اپنے آپ سے پیار کریں گے تو آپ دوسروں سے پیار کریں گے. اینڈ دین یو نو ہاؤ ٹو کیری یور سیلف. بالکل. بیکاز آج ہر ایک کا فرض ہے کہ اپنے آپ سے محبت کریں اور اپنے اندر سے نیگیٹیوٹی ہٹا دیں. ایکسلنٹ, زبردست. صدف آپ کی طرف آتے لاسٹ میسج کی طرف. کیا ہم فیشنیبل ڈیسنسی کے دائرے میں رہ کر فیشنیبل نہیں ہو سکتے ہیں؟ کیوں نہیں ہو سکتے؟ ہو سکتے. ضروری نہیں ہے کہ آپ ایسے کپڑے پہنے جو ریویل کر رہے ہوں. اٹس ناٹ امپورٹنٹ کہ آپ نے ایسے ہی کپڑے پہنے تو ہی لوگ آپ کو دیکھیں گے. اب نہیں آپ کو دیکھیں, شی لکس سو ایلیگنٹ. آئی لو دی وے شی آلویز کیریز. آپ اگر خوبصورتی سے اپنے آپ کو کیری کر رہے ہیں, اچھے کپڑے پہن رہے ہیں جو آپ پہ سوٹ کرتے ہیں. اب ایک بہت ہیلدی بندی ہے, وہ آپ اتنی شارٹ شرٹ پہن لے گی تو وہ اس پہ سوٹ نہیں کرے گا. تو اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے ڈریسنگ آپ اپنی فزیک پہلے دیکھیں. اگر ہم اپنی فزیک دیکھتے ہوئے, میں خود کبھی پریفر ہی نہیں کرتی کہ میں شارٹ شرٹ پہنوں. صحیح بات. ظاہر ہے ویٹ ہے, برا لگے گا. جب آپ ایک چیز اچھی نہیں لگتی تو کیوں ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ تو آپ طریقے سے رہ کے بھی ہر فیشن کر سکتے ہیں. کوئی میسج لاسٹ دینا چاہے گی؟ لاسٹ میسج کس حوالے سے آپ کہیں گے؟ اینی تھنگ, وٹ ایور, اینی میسج یو وانٹ ٹو گیو ٹو دا پبلک. ٹو دا پبلک یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی میں لڑکیوں کو کہنا چاہوں گی, لڑکوں کو کہنا چاہوں گی, پلیز کیپ یور سیلف کلین. ایٹ لیسٹ یہ احساس کیا کریں کہ آپ کے ساتھ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کو بھی اچھا نہیں لگنا چاہیے کہ آپ کے اندر سے کوئی اسمیل آ رہی ہے, اور اس چیز کا لوگ خیال نہیں کرتے. لڑکے مینیکیور پیڈیکیور کرا سکتے ہیں؟ لڑکے مینیکیور پیڈیکیور کراتے ہیں. کرانا چاہیے. کرانا بالکل چاہیے, کیونکہ آج کل شاید لڑکے باربر شاپ پہ جا کے وہ سب کروا رہے ہوتے جو لڑکیاں اتنی کانشیس نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, which is a good thing, which is not that bad. Very good. Which is good. It's good. اگر لڑکے بھی باربر شاپ پہ جاتے ہیں اور جا کر اپنی فیشیلز کرا رہے ہیں, کیونکہ میں اپنے دلہا بننے کے ٹائم پہ صفائی نہیں کرانی تھی, ویسے بھی صفائی کرانی تھی. میں اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کو, میں اپنے بیٹے کو لے کے جاتی ہوں جب ہیئر کٹ پہ, تو وہاں پہ لوگ ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. میں جا کے وہاں کارنر میں بیٹھ جاتی ہوں, کٹ اس کا ہو رہا ہوتا ہے, لیکن وہاں سب لوگ اپنے آپ کو فیشیلز کرا رہے ہیں, کوئی تھریڈ کرا رہا ہے, کوئی آئی بروز بنا رہا ہے. لٹرلی. ڈاکٹر وجاہت, اینی لاسٹ میسج, اینی ٹپس یو وانٹ ٹو گیو؟ کپڑوں کی بات تو بہت اچھی بھائی نے کر دی. بس میں یہ بولوں گا کہ جہاں پہ آپ بیٹھے ہیں آپ کو یہ پتا ہو کتنی بات کر رہے ہیں, کس ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے, کیسی بات ہو رہی ہے. زیادہ بولنا ان ہونے کی نشانی نہیں ہوتی. لوگ اپنے آپ کو تھوڑا فوبک ہوتے ہیں اور اوور کانفیڈنس کا شکار ہو جاتے ہیں خاص طور پہ, اور وہاں اتنی بات کرتے ہیں کہ ان کے نمبرز آلریڈی کم ہو جاتے ہیں. اب آپ 10 لاکھ کا برانڈ بھی کیوں نہ پہن کے آ جائیں, آپ آبسلیٹ نظر آ رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. تو جب آپ کہیں بھی بیٹھیں, گنی چنی بات کریں, اچھی بات کریں,
टॉपिक ओरिएंटेड बात हो, गॉसिप्स ना हो, ये भी ग्रूमिंग का वो हिस्सा है जो देर पा हिस्सा है। सेल्फ ग्रूमिंग कर सकता है इंसान अपनी? सेल्फ ग्रूमिंग नहीं कर सकता, उसको पता ही कुछ नहीं होता मुझ में क्या कमी है। ये तो बहुत कम लोग होते हैं जो अपने आप नहीं को कर सकते, रीड करके चीज़ें आ जाएं। बहुत कम लोग हैं। आई थिंक अगर किसी को ग्रूमिंग की ज़रूरत है वो चला जाए प्रोफेशनल के पास। हलवा है ये, आपको 4 बातें बता देगा, आप फॉलो करें। आप डिज़ाइनर के पास जा सकते हैं कपड़ों के लिए, आप हेयर कट जो आप लेते हैं वहाँ जाके अपनी शक्ल के हिसाब से बाल कटवा सकते हैं। आप बता सकते हैं मेरे कौन से स्पेक्टिकल्स पे जचेंगे, कौन सी आपकी जॉब है तो उस हवाले से आप कपड़े पहन सकते हैं। और किन लोगों में आप रात को बैठते हैं, शाम को बैठते हैं, वो लहजा आप सीखते हैं, तो यू कैन चेंज देम। ऑलराइट, वी आर द मेंटर, किसी अच्छे मेंटर के पास। वाज देयर लास्ट वेरी क्विकली लास्ट मैसेज? पिक योर कलर्स वाइजली जो आप पहन रहे हैं। अगर इंटरव्यूज़ के लिए जा रहे हैं तो डार्क भड़कते हुए कलर्स ना पहने। अगर आप डार्क हैं तो फिरोज़ी, ऑरेंज, डार्क पिंक ना पहने। ये जो कलर्स होते हैं, और जो अगर आप डार्क हैं तो अगेन बिल्कुल बेबी कलर्स भी ना पहने, क्योंकि ये कलर्स एक्चुअली जो गोरा गोरा होता है ना उसके लिए होता है ताकि वो थोड़ा सा डार्क दिखे। एंड देन ऑफ कोर्स सोच को अच्छा करें, ब्रॉडन अप करें। अगर कोई आपको फीडबैक दे रहा है, अगर आपको कोई बता रहा है यार तुझे च्युइंगम खाने की ज़रूरत है इस वक्त मिंट वाली, तो खा लें, उसके अंदर बुरा ना मनाएं। अगर आपको लगता है कि आपको स्वेटिंग ज़्यादा होती है तो अपने साथ डिओड्रेंट या परफ्यूम कैरी करने में कोई बुराई नहीं है। डिओड्रेंट छोटा सा आता है, सस्ती चीज़ है, 1 हफ्ता 2 हफ्ता आसानी से चल सकता है, आराम से 100-150 रुपए की मिल जाती है अच्छी। And of course you look good and you create that impact which you want to create. ज़बरदस्त, excellent. I must say Uzair, आज आपने बड़े ज़बरदस्त कपड़े पहने and your colors are really complimenting you. तो अब समझ में आता है कि अगर उज़ैर कभी ट्रेनिंग ख़त्म कर देंगे तो he can always start a designing thing. So you can always be a designer. Opportunity है, ना टैलेंट तो नज़र आ रहा है कूट के। बात बिल्कुल सही कि यहाँ पे एक बात जो छोटा सा टिप मैं भी लोगों को देना चाहूँगी, बहुत दफ़ा नोट किया है कि लोग जब इंटरव्यूज़ पे जाते हैं या किसी से मीटिंग पे जाते हैं तो च्युइंगम चबा रहे होते हैं, बहुत बुरा लगता है क्योंकि जब आप मुंह खोलते हैं और आपके मुंह में कहीं पे किधर कोई च्युइंगम हो तो इट लुक्स रियली बैड, कैविटी भी नज़र आ जाती है, बहुत बुरा लगता है। इसलिए छोटी छोटी चीज़ें हैं, आस्तीन सही होना, कॉलर सही होना, कपड़े सही होना, ख्याल रखें। जब हम बात करते हैं कि इंसान की ना, तो ख़ास तौर पे ख़वातीन के हवाले से मैं तो ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि लड़की का या एक औरत का अपना जो घर होता है, उसकी सराउंडिंग होता है ना, वो बहुत बोलता है उसके पर्सनालिटी के बारे में। तो यहाँ पे बहुत ख्याल रखिएगा कि आपने अपने घर को कैसे रखा है। यकीन जाने जब अगर कोई किसी के घर जाए और अगर आप अप्रिशिएट करते तो बिलीव मी उस औरत का जो घर, जिसका घर होता है, उस औरत को बड़ी खुशी होती है कि मेरे घर के बारे में तारीफ़ हो रही, कि मैंने सलीके से रखा है। और बच्चे भी वो तमाम चीज़ें सीखते हैं। आई मीन अब यकीन जाने, और आप बार बार बच्चों को जब हम बोलते हैं ना कि ये चीज़ इसकी जगह नहीं है, इसकी जगह पर रखो, तो वो चीज़ें बच्चों के ग्रूमिंग का हिस्सा बनती हैं। तो जी हाँ, सफाई का बहुत ख्याल रखें, अपना भी, अपने इर्द गिर्द का भी, बिकॉज द एनवायरनमेंट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट इन योर ग्रूमिंग। और ज़िंदगी में हमेशा अपनों से बेहतर को देखें और सीखें। और अगर किसी को, अगर आपको टोकना भी है कि ये चीज़ सही नहीं है, या अगर आपको किसी से कुछ पूछना है कि इसको किस तरह करना चाहिए, शर्म ना महसूस करें। ज़िंदगी में एक दफ़ा आप सीख जाते हैं तो फिर स्काई इज़ द लिमिट, एंड लर्निंग इज़ अ प्रोसेस ऑफ अ लाइफ टाइम। कभी भी मैं ये नहीं कह सकती मैं बिल्कुल सब कुछ आ गया मुझे, मैं परफेक्ट हो गई, ऐसा नहीं हो सकता। वी ऑल हैव द रूम टू लर्न मोर एंड टू इम्प्रोवाइज। थैंक यू सो मच, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला। आई होप हमारे शो से आज आप लोगों को सीखने का मौका मिला होगा, कोई ना कोई कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा होगा। सायरा कबीर हमारे ज़बरदस्त मेहमान और हमारी पूरी टीम को अब इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।